बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और ये खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। हमेशा हम कहते आ रहे हैं, बल्कि होना भी ऐसी चाहिए कि दिन का आगाज़ जो है वो खूबसूरत होना चाहिए। खूबसूरती जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम में है, ज़िक्र इलाही, कलाम इलाही में है। अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करें सबसे पहले उठते ही, फैमिली को थोड़ा सा टाइम दिया करें, उसके बाद आप अपने मामूल के काम को रवाना हुआ करें ताकि आपके दिन भर की रूटीन खूबसूरत रहे, आप रूहानी तौर पे इत्मीनान में रहें, रिलैक्स रहें, आप किसी किस्म का फैमिली को लेके कोई बर्डन ना हो, कोई स्ट्रेस ना हो। तो इसके लिए हमें कुछ मामलात जो अपने हैं वो चेंज करने होते हैं, तभी हमारी ज़िंदगी चेंज होती है। जब आप ज़िंदगी के कुछ मामलात को एक सेम रूटीन में लेके जा रहे होते हैं, उसमें कुछ रद्द-बदल नहीं करते, तो ज़िंदगी बाज़ दफ़ा बोर हो जाती है। ज़िंदगी में बेशुमार मसाइल आ जाते हैं, तो मसाइल का हल या उस बोरियत को दूर हमने खुद करना होता है। तो इसी प्यारी बात के साथ आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक भी हमारा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, बड़ा प्यारा हमारा टॉपिक है। हम बात करने वाले हैं शेर व शायरी के हवाले से। शायरी की जब बात आती है तो वैसी समा बड़ा खूबसूरत हो जाता है, वैसी माहौल में जो है ना वो एक शायराना अंदाज़ जो है वो गूंजने लग जाता है, एक फ़िज़ा इस तरह से जो है वो क्रिएट हो जाती है। लेकिन हम जो शायरी पे बात करेंगे वो ये कि राइट नाउ मौजूदा दौर में जब हम देखते हैं जो हालात हाज़िरा है, जब हम इसकी बात करते हैं, सोशल मीडिया पे हमें मुख्तलिफ़ किस्म की शेर व शायरी नज़र आ रही होती है। लोगों ने मुख्तलिफ़ स्टेटस जो हैं वो लगाए हुए होते हैं। कुछ हमारे यंगस्टर अपने अंदाज़ में शेर व शायरी कर रहे होते हैं। आजकल जो बुक पब्लिश हो रही हैं, जब उस अंदाज़ को देखते हैं, उस शायरी के जज्बे को देखते हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो अदब का जो एक असल मयार है, जो शायरी का होता है, जो उसके तलफ़्फ़ुज़, जो अंदाज़, जो उसमें एक चीज़ बयान की जा रही होती है, क्या वो उस पर पूरा उतर रहा है या फिर नहीं, हमें इस पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है, या फिर जिद्दत की हम जब बात करते हैं तो चीज़ें उसके साथ चेंज हो जाती हैं, उसके साथ हमारे जज्बात जो हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो इसको आज हम समझने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ एक और चीज़ हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, क्योंकि मीडिया, सोशल मीडिया का ज़माना है, दौर है, लोग टीवी ड्रामों की तरफ बहुत ज़्यादा हैं। तो इसमें जो स्क्रिप्ट हमें दिया जाता है, जो उसमें आप स्क्रिप्ट देख रहे होते हैं, ड्रामाज में ख़ास कर देख रहे होते हैं, इसके पीछे जो मवाद, जो कंटेंट, जो एक दिया जा रहा है, इसका जो हम कहते हैं कि एक विज़न क्या हो सकता है, क्या वो सोसाइटी को मद्देनज़र रख के बनाया जा रहा है या सिर्फ़ और सिर्फ रेटिंग हासिल करने के लिए ये सारे स्क्रिप्ट जो हैं वो लिखे जाते हैं। तो इस पर भी हम बात करेंगे और नौजवान नस्ल के इसमें कितनी तरबियत हो रही है इन तमाम तर कंटेंट से, इन तमाम तर शेर व शायरी से, या ये जो ड्रामा स्क्रिप्ट होते हैं, इस पे बात की जाएगी। और इस पे डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी। आमना शबीब साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम आमना, कैसी हैं आप? आई एम गुड, थैंक यू सो मच आपके टाइम का। आमना, मुझे बताइएगा, आजकल की जो शेर व शायरी हम देख रहे होते हैं बड़ी मकबूल, मैं तो अक्सर जब भी सोशल मीडिया खोलती हूँ या तो आप वो खुद बयान कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, या फिर कोटेशन जो है वो दी हुई होती है। तो ये जो आजकल की मकबूल तरीन शायरी हमें सोशल मीडिया पे देखने को मिलती है, क्या क्योंकि हम इसको अदब के साथ बड़ा रिलेट कर रहे होते हैं, तो उस मयार पे ये पूरा उतर रही है? मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि पहले तो इतने अच्छे मतलब राइटर थे, जैसे अफराज अहमद हैं और ये वसी शाह हैं, उस तरह आजकल ना लोग लिखते हैं ना लोगों को समझ आती है, क्योंकि इतनी गहरी उर्दू लोगों को समझ ही नहीं आ रही। तो वो चाहते हैं कि इस तरह लिखा हो कि इजीली पढ़ भी लें और इजीली समझ भी आ जाए। लेकिन मेरा ख्याल है ज़्यादातर लोग व्यूज़शिप के लिए या लाइक्स के लिए इस तरह की चीज़ें देखते हैं और पढ़ते हैं, और मुझे नहीं लगता कि जो पहले ज़माने में थी वो आज के ज़माने में ना मुकाबला कर सकती है और ना ही हमारी नौजवान नस्ल को उसकी समझ आती है। यानी कि आज कल की जो शेर व शायरी हो रही है, जो हम देख रहे हैं, इसको हम कह सकते हैं कि महज ये लाइक्स, कमेंट और एक एक्स्ट्रा पजीराई हासिल करने के लिए हम कह सकते हैं कि ये किया जा रहा है। तो अपने नौजवान को, अपने बच्चों को, अपने जो आज के हमारे यंगस्टर है, क्योंकि देखिए शायरी को हम अदब के साथ रिलेट करते हैं, ये एक बड़ा इसको पेशा भी कहते हैं। तो अपने बच्चों को, क्योंकि उसमें बड़ी सलीस किस्म की उर्दू होती है, उसमें जो डेप्थ होती है वो वाकई समझना जो है एक आम बंदे का काम नहीं है। तो नौजवानों को कैसे इसकी तरफ लेकर आए कि महज वो 2 लाइनें होंगी लेकिन उसमें पूरी स्टोरी ऐड होती है। बिल्कुल, और वो उसमें आपकी पूरी कहानी, एक दास्तान उन्होंने बयान कर दी होती है। कुछ लोगों को आती भी है और कुछ लोगों को नहीं आती। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने मास्टर में उर्दू मास्टर किया हुआ है, लेकिन उन्हें फिर भी उस तरह की उर्दू नहीं आती और ना समझ आती है। इनफैक्ट जब मैं स्क्रिप्ट लिख रही होती हूँ, वजह ये, जब मैं स्क्रिप्ट लिख रही होती हूँ तो मुझे स्पेशली कहते हैं कि इतनी गहरी उर्दू मत लिखिएगा, हमारी जो एक्ट्रेस वगैरह है उनको समझ नहीं आती। अच्छा। तो मैंने कहा ठीक है, मतलब आप नॉर्मल बात कीजिएगा, ना तो हमारे देखने वालों को इतनी समझ आती है और ना एक्ट्रेस को आती है।
तो फिर इसकी वजह यही है कि लोग उर्दू से दूर हैं आजकल, बस इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश, जिसको इंग्लिश आती है हमने वही। कि अब उर्दू की बात करें, ये हमारी कौमी ज़ुबान है। जी जी बिल्कुल, इसमें शर्मिंदगी क्या है, आपको नहीं आती तो यस बिल्कुल। अच्छा, जिसको इंग्लिश आती होगी लोग कहेंगे ये पढ़ा लिखा इंसान है, ऐसे वैसा फख्र करेंगे, मतलब बिल्कुल सीना चौड़ा करेंगे हाँ कि भाई इसको इंग्लिश आती है, वो घर पे भी उससे लोग इज्जत करेंगे। और अगर उर्दू की बात करें जो हमारी कौमी ज़ुबान है, आप देख ले बेशुमार ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने अपने ज़ुबान में तरक्की की है। आप चाइना को देख ले, इससे बड़ी एग्जांपल हमारे सामने नहीं। जी जी, उसने अपनी अब ऐसे बहुत से मुल्क हैं जैसे रशिया में लोग इंग्लिश को नहीं पसंद करते। एग्जैक्टली, जो इंग्लिश बोलता है वो उनसे बात ही नहीं करते। हाँ, और हमारे यहाँ पे पाकिस्तान में तो उसको इतना ज़्यादा प्रोटोकॉल दिया जाता है कि वो इंग्लिश बोलता है। इंग्लिश तो हमारे जो है ना वो बाप दादा बन चुके हैं इतना उसको वैल्यू करते। तो आपने ड्रामा की बात की कि अब एक्ट्रेस जो हैं, एक्टर जो हैं, उनको वो स्लेश उर्दू जो आप लिख रहे होते हैं वो समझ नहीं आ रही होती। अब वो एक कैरेक्टर हैं, एक सामने हैं, एक मुआशरे का एक अक्स है, वो बता रहे हैं जो सोसाइटी में हो रहा है। अब मैं बात करना चाह रही हूँ पहले स्क्रिप्ट के ऊपर, फिर उसमें आपने जो लैंग्वेज की तलफ़ुज़ की बात की कि टफ नहीं होने चाहिए, उस पर बाद में बात करती हूँ कि जो उसमें एक स्टोरी बोर्ड दिया जा रहा होता है, वो किस चीज़ को मद्देनज़र रख के आप राइटर्स जो है वो लिख रहे होते हैं, उसमें क्या मुआशरे की क्या चीज़ आप ज़्यादातर दिखा रहे होते हैं? देखिए आजकल तो जो मुझसे तो काफ़ी बड़े राइटर्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे भी हैं, लेकिन जो हमारा जो फोकस किया जाता है ना, जो हमें सबसे पहले, अगर मेरी बेसिकली स्टोरीज होती थी मिस्टीरियस, सस्पेंस, ओके, तो उसको सब कहते थे कि नहीं हमारे यहाँ पे आजकल ना सास बहू की जंग और इस तरह की सियासत ज़्यादा ही वो दिखाएं आप। हाँ। जब तक आप वो नहीं दिखाएंगे तो हम आपको प्रेफर नहीं करेंगे। आप अगर ठीक है, अब जैसे मैंने एक नॉवल लिखा है वो रोमांटिक नॉवल है, ठीक है वो चल गया, लेकिन वो जो सस्पेंस हो, जो मिस्ट्रीज है ना, हमारे पाकिस्तानी वो नेटफ्लिक्स में देख लेंगे। हाँ, तो लेकिन वो हम लोग लगाते भी नहीं है ना, हम उस तरह से बना सकते हैं, मुझे लगता है हम लोग बना नहीं सकते उस तरह से, और फिर डायरेक्टर के लिए भी मुश्किल होता है। यानी कि सास बहू की तरफ हमने आना है, ज़्यादा रुझान है, हमारा माइंड अभी भी वो सास बहू में अटका हुआ है कि सियासत होगी, रेटिंग चाहिए। जी बिल्कुल, रेटिंग चाहिए, और डायरेक्टर मतलब अगर एक हॉरर स्टोरी बना गए तो वो फनी बन जाती है, उनसे उस तरह बन भी नहीं गई जिस तरह हम देखते हैं बाकी। यानी स्क्रिप्ट के साथ साथ जो हमारे डायरेक्टर्स हैं या जो प्रोड्यूसर्स हैं उनको भी इस पर मज़ीद काम करने की बिल्कुल ज़रूरत होती है। फिर जो हमारे एक्टर हैं उसमें जो किरदार हैं उनको भी ज़रा चेंज करने की ज़रूरत है। आप देखें फिल्मों में भी वही आ रहे हैं, ड्रामों में भी वही आ रहे हैं, प्रोग्राम्स में भी वही आ रहे हैं, हर जगह सेम चेहरे आ रहे हैं, और सबकी स्टोरीज का हमें पता होता है कि इसके एंड में क्या हो रहा है, या तो दो लड़कियां होंगी, एक हीरो होगा, या दो हीरो होंगे, एक हीरोइन होगी, तो वो बहुत अजीब सा, उसी में बस हम महदूद होके रह गए, और फिर कहते हैं हमारी ऑडियंस देखना ही चाहती है। तो ये ओवरऑल आप जो हम ये ड्रामाज के देख रहे हैं कि जो मौज़ूआत पेश किए जा रहे हैं, जो लिखे जा रहे हैं, ये आप क्या समझते हैं कि इनको चेंज करने की हमें ज़रूरत है? बिल्कुल, नीचे इतने कमेंट्स देखती हूँ कि प्लीज़ खुदा के लिए कोई चेंज स्टोरी ले आओ कोई चेंज स्टोरी ले आओ, लेकिन वो लोग कहते हैं जी नहीं हमारी ऑडियंस देखती है। जब आप कोई नई चीज़ लाएंगे तो ऑडियंस देखेगी, आप वो ला ही नहीं गए, आप पे माइंड सेट हो गया है कि नहीं हमें सास बहू, घरेलू मसले और सियासत और ये चीज़ें दिखाई जा रही हैं। मुझे ये बताएं, मैं पिछले दिनों मेरे नज़र से ड्रामा गुजरा था, उसमें जो, क्योंकि देखिए रिश्ते बड़े खूबसूरत होते हैं। हाँ बिल्कुल। अब जो राइटर लिख के दे रहा है, अब राइटर जिस निगाह से सोसाइटी को देख रहा होता है, एक आम बंदा उस निगाह से नहीं देख रहा होता, तो आपका स्क्रिप्ट इतना जानदार होना चाहिए कि उसमें हर रिश्ते को एक अपनी वैल्यू डिफाइन किया हुआ होता है, और उसकी अपनी एक वैल्यू, एक कदर होती है जो आप पेश करते हैं। एक ड्रामा था एक निजी टीवी चैनल का, बड़ा वो हिट भी हुआ, उसमें क्या दिखाया गया है कि बहन का घर उजाड़ रही है, हाँ, वो जो बहन अपने बहनोई के साथ चक्कर चलाने में लगी हुई है। मतलब ये क्या स्क्रिप्ट है? ये हम मुआशरे को, अपने नौजवानों को, अपने यंगस्टर्स को हम क्या मैसेज दें? वो पता है, वो कहते हैं यहाँ पे ऐसा चल रहा है, इस तरह तो बहुत कुछ चल रहा है, वो भी दिखाओ, वो भी दिखाएं। एग्जैक्टली, ये जो इतने वायलेशन हो रही है, या इतने आप ओवर मुआशरे में देखें जो छोटे छोटे बच्चों के साथ हो रहा है, या बड़ों के साथ, या ख़वातीन के साथ जो हो रहा है, आप उन चीज़ों को देखें। जैसे अब हमारी यंग जनरेशन जब जाती है, जब टीवी देखती है, स्क्रिप्ट देखती है, जब वो ड्रामा देखती है ना, तो वो उसका ना एक जो नेगेटिव पॉइंट होंगे उसको उठा लेंगी, बाकी जो उसका एंड में क्या होगा वो कहेंगे क्या पता हमारे साथ ऐसा ना हो, वो ये सोच के उस बात को ख़त्म कर देते हैं। लेकिन वो देख रहे होते हैं, अब जैसे बदतमीज़ी को बहुत प्रमोट किया जा रहा है, उठ के वो बदतमीज़ी करी, हाँ ठीक जवाब दिया उसने, और बच्ची या बच्चा जो है ना, अगर हम देख रहे हैं कि वो इस तरह से ओवर रिएक्ट कर रहा है या जवाब दे रहा है, बदतमीजी कर रहा है, तो ड्रामे में जो उसको नाम दिया जा रहा था ये बोल्ड है, मॉडर्न है, इसमें कितना कॉन्फिडेंस है। यस, कॉन्फिडेंस, एग्जैक्टली। हाँ, एक और चीज़ मुझे बताएं, इस कॉन्फिडेंस के साथ साथ हम
کچھ یہ غیر اخلاقی کانٹینٹ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں کس طرح کی بدتمیزی ہو رہی ہے، لیکن اس میں جو ایسا لباس فحش قسم کا دکھایا جا رہا ہے جو نارملی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لباس ہمارے بیڈ روم تک محدود ہونا چاہیے، ہم اس لباس کو ٹی وی اسکرین تک لے آئیں، اب اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ وہ بھی ایسے کہ اگر آپ نے ایک مطلب اگر زیادہ تر اب تو گاؤن کا بہت رواج ہو گیا ہے کہ گاؤن پہن کے آپ پورے گھر میں گھوم رہے ہو، اور یہ ریالٹی میں تو آپ نہیں گھوم سکتے، اور اگر آپ کمرے میں بھی دکھا رہے ہو تو آپ کو دکھانا نہیں چاہیے۔ ہم پی ٹی وی کے ڈرامے ہماری میری امی بتایا کرتی تھی کہ وہ دوپٹے ہوتے تھے، سر پہ بھی ہوتے تھے، اور اس طرح ہوتا تھا کہ اگر آپ ایک جگہ بھی بیٹھے ہو تو ایک بیٹھا ہوا ہے ایک لیٹا ہوا ہے، اس طرح کے سین بہت کم دکھاتے ہوتے تھے، لیکن اب آج کل تو ہر چیز کو کہہ رہے ہیں جی ایسا ہوتا ہے، مطلب کوئی بھی بات نہیں تو نارمل ہے، یہ تو نیچرل ہے، یہ تو ہوتا ہے۔ اچھا، یہ ساری چیزیں جو ہمارے چار دیواری میں تھی یا ہمارے بیڈ روم تک محدود تھی، جی جی، اب وہ پبلکلی نارمل ہو گئے۔ ہاں وہ نارمل ہے، وہ دیکھ دیکھ کے نا تو ہم لوگ بھی کہتے ہیں یار نارمل ہے، کیونکہ بہت زیادہ دکھائی جا رہا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ اب کیا سمجھتی ہیں ایک ایسی شاعری جو اخلاقیات سے بھرپور ہو، مؤثر ہو، معاشرے کے اکارڈنگ ہو، نوجوانوں کی کردار سازی اس میں ہو، تربیت ہو، وہ کیسے ہونی چاہیے شاعری؟ یا ڈرامہ اسکرپٹ کی بات کریں وہ کیسے ہونی چاہیے؟ دیکھیے ڈرامہ اسکرپٹ میں ہمیں سبق ملتا ہے، لیکن بہت اینڈ آخری ایپیسوڈ میں آپ اس پہ دکھا دیتے ہو، مجھے نہیں لگتا کسی ڈرامے میں کوئی سبق پڑا ہے، آخری بگاڑ کے علاوہ ککھ نہیں پڑا ہوا اس میں۔ آخری ایپیسوڈ میں جس نے غلط کیا یا تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا یا وہ معذور ہو جائے گی، سب کو بلا کے معافی مانگ لے گی، اس طرح کے سین ہی دکھاتے ہیں۔ اچھا، یہ کیونکہ یہ ڈرامہ ٹاپک ہی اتنا وسیع ہے نا کہ اس پہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ ایک اور ریسنٹلی ابھی ڈرامہ ایک چل بھی رہا ہے، اس میں دیکھیں ہمارا اسلام کہتا ہے معاف کرو، اگر آپ کے ساتھ کسی نے ظلم زیادتی کی ہے، اگر کسی نے آپ کا حق مارا ہے، کسی لحاظ سے بھی آپ کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی ہوئی ہے، آپ اس کو معاف کرو، معاف کرنے والا جو ہے وہ افضل ترین ہوتا ہے۔ لیکن ہمارا جو ڈراماز کے اندر جو دکھایا جا رہا ہے، اگر میرے ساتھ آمنہ نے ظلم کیا ہے تو میں نے بڑھ کے کرنا ہے، میں نے بدلہ لینا ہے، بدلہ جب تک میں نہیں لوں گی میں سکون سے بیٹھوں گی نہیں، یہ آج کل ہمارے ڈراماز میں دکھایا جا رہا ہے۔ تو یہ سارا یہ رائٹر اسکرپٹ لے کر آ رہے ہیں، تو کیا ان سے اس طرح کا اسکرپٹ بنوایا جا رہا ہے یا وہ خود بنا کے دے رہے ہیں؟ دیکھیے جب ایک رائٹر اسکرپٹ دیتا ہے نا تو پھر آپ کا جو آگے کنٹینٹ والے ہوتے ہیں وہ بیٹھتے ہیں، اور پھر کنٹینٹ والے ہی کہتے ہیں کہ آپ ایک ایپیسوڈ میں یہ لکھیں، پھر دوسری ایپیسوڈ میں اس طرح لکھیں۔ یعنی خود سے کرواتے ہیں؟ خود سے، اگر آپ کہتے ہیں نا نہیں میں چاہ رہا ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے، کہتے ہیں نہیں ایسے ریٹنگ نہیں آئے گی، تو ریٹنگ ان کو صرف ریٹنگ سے مطلب ہے۔ Oh my God! ٹھیک ہے، اب ایسا ہے پہلے ہمارے ڈرامے میں بہت مظلوم عورتیں دکھاتے تھے، اب تھوڑا بولڈ دکھا گئے، جیسے ریسنٹلی ابھی ایک ڈرامہ شارپ، انڈیپینڈنٹ، اسٹرانگ، کچھ ایکسٹرا اوور کانفیڈنس یہ دکھایا جا رہا ہے۔ ڈین ڈرامے میں مہوش حیات کا رول جو ہے وہ بھی ایک ڈرامہ اچھا ہے، ڈرامہ ہی ہے، اس کو ڈرامہ ہی ہے، ڈرامہ ہی ہے، تو وہ بھی ایسے ہی اس میں دکھائی جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، کسی حد تک یہ بھی ہے کہ عورت کب تک ظلم برداشت کرے گی، اس کو اپنا بدلہ لینا چاہیے، اچھا وہ کسی حد تک ٹھیک ہے، سمجھ میں آتا ہے۔ لیکن یہ جو فضول قسم کی سٹوریز ہیں کہ آپ نے جو ایسے بات کی تھی سالے کے ساتھ، اچھا بھنوئی، اچھا پھر اگر اچھا یہ جس ڈرامے کی آپ نے پہلے بات کی تھی نا، اس ڈرامے میں بھی اپنا بدلہ لینا ایک الگ چیز ہے، لوگوں کو مس یوز کر کے پھر یہ دیکھیں نا، اس میں بھی نیگیٹو کردار ہے۔ ہاں اس میں یہ ہوتا ہے کسی لوگوں نے غلطی نہیں بھی کی پھر بھی وہ یعنی کہ اپنے ساتھ ظلم زیادتی کا بدلہ لینے کے لیے وہ کتنے لوگوں کو یوز کرتی، کتنے رشتوں کو وہ خراب کروا رہی ہوتی ہے، تو اس کے نزدیک سب نے اس کے ساتھ غلط سب کے ساتھ کیا ہوا ہوتا ہے۔ ہاں تو وہ ہے، ایسے ڈرامے آ گئے اور لوگ دیکھ بھی گئے ہیں، لوگ کہیں گے جی مزہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، کہیں کہیں مظلوم دکھا رہے ہیں عورت کو، کہیں کہیں وہ بدلہ لے رہی ہے، وہ مکس اپ ہو گیا سب کچھ۔ لیکن یہ اسکرپٹ لکھوایا جا رہا ہے، رائٹر میں خود نہیں چینجنگ بہت کرواتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، اس میں مزید ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو چینجنگ آ رہی ہے، یہ جو اسکرپٹ کی چینجنگ ہے، یہ شعر و شاعری کی جو چینجنگ ہے، جو ہمارے رائٹر لکھنا چاہ رہے ہیں وہ دکھا نہیں رہے، تو یہ چینجنگ ہمارے معاشرے کو جو ہے کس قدر چینج کرنے کی کوشش کرے، اس میں مزید ہم بات کرتے ہیں بریک کے بعد، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا۔ آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں شعر و شاعری کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، جو اسکرپٹ ہوتے ہیں اس پہ بات کی جا رہی ہے، اور آج کل کے نوجوان جو ہیں وہ اس سے کتنا سبق حاصل کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، اور ان کی جو شاعری ہے کیا وہ کلاسک ہے؟ ہمارے جو شاعر تھے غالب اور فیض میر صاحب اور اس طرح کے دیگر اور بہت سارے شاعر، ان کی شاعری کے ساتھ وہ مقابلہ ٹکر لے پا رہے ہیں یا پھر ضرورت ہے مزید سمجھنے کی؟ تو اسی پہ ہم بات کریں۔ آمنہ ہمارے ساتھ ہے۔ آمنہ، ہم دیکھتے ہیں اپنی جو لیجنڈ ہمارے ماشاءاللہ سے جو شاعر جو گزرے، جو ابھی ان کی جب ہم بکس دیکھتے ہیں، جو شاعری ان کی پڑھتے ہیں، ہم دو لینے پڑھیں تو اس میں ایک کہانی واضح ہو جاتی ہے۔ بالکل۔ تو ان کتابوں کو پڑھنا آج کے ہمارے نوجوانوں کو پسند ہے یا پھر اپنے ہی ایک وہ کاپی پیسٹ
की दुनिया में है कि जो एक आशिकाना शायरी मूड जहन में आई बस उसको लिख दिया, ना उसका सर है ना पैर है। पहले तो ऐसा होता था कि 2 लाइनों में उन्होंने महबूब का सर से पाँव तक उसको बिल्कुल तफसील से बता दिया होता है। हाँ बिल्कुल ऐसे होता है। अब ना इतनी दफ़ा आप अगर जाते हैं ना किताबों की बुक शॉप पे तो आप देखते हो मट्टी पड़ी होती है इन किताबों पे और कोई भी नहीं लेता सच में। और फिर वो कहते हैं कि जी मतलब कोई ले नहीं गा। अच्छा ये माज़रत आपकी बात कट कर रही एक और आई थिंक F7 में एक बड़ी पुरानी, हाँ वो जो 50 साल पुरानी जो बंद कर दी गई, अब देखें वो भी बंद कर दी बुक शॉप। क्यों? क्योंकि कोई खरीद नहीं रहा था बुक्स। बिल्कुल, पहले वो इतनी चलती थी एग्जैक्टली, इतनी पुरानी वो जब से यूट्यूब और गूगल आया ना तो अब तो एक AI भी आ गया है, आप उससे कुछ भी पूछो वो झट से जवाब दे देता है वो पे किताबों की हम अपना दिमाग इस्तेमाल करने के काबिल नहीं रहे, इसलिए हमें इस कदर सुस्त बना दिया। तो शेर व शायरी के लिए ये कहते हैं एक समा होना चाहिए। आप एक अब लोगों के पास इतना टाइम ही नहीं है वो डिस्कशन करें। अब लोग कहते हैं जया ये कौन करता है, शेर शायरी की बात है या ये इतना ओल्ड फैशन हो गया है। अच्छा इसको ओल्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि हम देखते हैं कि कुछ इस तरह के अगर इवेंट का इनेकाद भी होता है, इस तरह के महफिल सजती हैं शेर व शायरी के अदब के, कुछ अगर उन्होंने वो कोई मेले सजाए हैं तो वहाँ पे हम देखेंगे यंगस्टर की तादाद बड़ी कम होती है। हाँ सारे वो एजेड बैठे होते हैं। हाँ और क्यों? क्योंकि ये बोरिंग है। हाँ वाई? वो कहते हैं जी ये मतलब अब ये जो अब बात करते हैं कहते हैं जी बोर है, इसमें ऐसी क्या ख़ास बात है, टाइम वेस्ट होता है, क्योंकि वो दुनिया इतनी फास्ट हो गई है कि उन्हें वो ढके चुके लफ्ज़ों में मज़ा ही नहीं मज़ा ही नहीं आता। खुली वजात करनी, दो टोक लफ्ज़ों में बताना है, बात करनी है और बस। हम वो देखते थे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की जब वो पढ़ते थे किताबें, आपको भी याद होगा उर्दू में, जो उसमें शायराना किस्म के आशिकाना मिजाज किस्म के, अभी भी है, अभी 9-10 में भी है। अच्छा 9-10 में भी है? 9-10 में मुझे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की याद है, 9-10 की मुझे ऐसे याद नहीं कि उसमें कोई इतनी आशिकाना होगी। तो लिटरली उसको जब हम पढ़ते थे और उसको फिर जब हमने डिटेल में लिखना होता था तो हम कहते थे इसको हम क्या लिखें, इसकी कैसे एक्सप्लेनेशन करें। वो जो इतनी वो आशिकी मिजाज उसमें वो नज़र आता था। बिल्कुल। और अब के बच्चों के लिए तो वो वेरी इजी। हाँ बिल्कुल, उन्हें बेशक समझ आए ना आए लेकिन वो लिख लेते हैं। नहीं आजकल उनको बड़ी समझ है, वो जो शेर व शायरी थी वो उनको बहुत समझ है उससे। मुझे ये बताएं कि आज का जो हमारा बच्चा, आज का जो नौजवान है, क्योंकि अभी तक जो स्क्रिप्ट लिखी जा रही है या जो बुक्स हमने देखी हैं वो हमारे मैच्योर लोगों की तरफ से आई हैं। हाँ बिल्कुल। अभी जो अब जो बच्चे आ रहे हैं, अब जो नौजवान आ रहे हैं, क्या आप समझती हैं कि ये उस तरह का कोई कंटेंट, उस तरह की शायरी, उस तरह की कोई बुक जो है वो पब्लिश कर सकेंगे कि जो लोगों को कैची लगे, इंटरेस्टिंग लगे, उसमें कुछ सबक हो? मेरा नहीं ख्याल, अगर कुछ लिखते भी हैं, कुछ उसमें आप मैं कह देती हूँ कि होंगे 5 to 6% लोग अगर लिखते भी हैं तो उनको मोटिवेट करने वाला कोई नहीं होगा। यस, उनको अप्रिशिएट करने वाला कोई नहीं होगा। फिर वो वहाँ ही बंदा कहता है चलो जब किसी ने देखी ही नहीं, किया ही नहीं तो रहने दो। ठीक है, ये आपने बात बड़ी अच्छी की कि हमारे यहाँ अप्रिसिएशन का मसला है, वो कोई किसी को करता नहीं है। वो भी उस अगर फजूल होगा, डांस करेंगे, वो 2-4 ढुमके लगा दिए हंस के और फिर उस पे तो आपकी वाह आपकी वीडियो वायरल हो जाएगी, पजीराई मिलेगी। आप सोशल मीडिया उठा के देखें, फिर बंदा कहता है मैं यही काम कर लूँ, एटलीस्ट चलो मशहूर तो हूँगा, कुछ पैसे तो मिलेंगे। अच्छा हमारे ये बात आपने पॉइंट जो हाईलाइट किया, सोशल मीडिया की ये जो 30 सेकंड 15 सेकंड की रील है जी, इसने लोगों को बड़ा डिस्टर्ब किया। हाँ, खासकर वो बच्चे, वो नौजवान जो कुछ करना चाहते थे या उनका एक मोटो, एक विजन था, उनको भी इसने डिस्टर्ब किया है, जस्ट बिकॉज ऑफ कि ये तो 15 सेकंड 30 सेकंड की रील है, ये लोग इतना अर्न कर रहे हैं, मैं इतना पढ़ के इतना स्ट्रगल करके मैं कुछ नहीं कर पा रहा, तो व्हाई नॉट मैं भी इधर आ जाऊं। अब ज़्यादातर ना मतलब मैं देखती हूँ तो ऐसे लोग क्या कंटेंट क्रिएट करेंगे, क्या लिखेंगे? इतने नौजवान लड़के जो अच्छे हैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में, वो लड़कियाँ बन के वो एक्टिंग कर रहे हैं। तो ये क्या हमारे वो माशरे में वो जा रही है कि आप एक लड़की बन रहे हो जी, उसी तरह हरकतें करनी है, फिर लोग कहेंगे जी आप कितनी अच्छी लड़की बनते हैं। तो इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा बनने लग गई हैं। ऐसे लोगों से हम क्या क्लासिक शायरी की उम्मीद रखें? बिल्कुल भी नहीं हो सकती। किस तरह के एक आप इनको, अच्छा मुझे नहीं लगता कि इनको ना छोटे छोटे टास्क दिए जाए हमारे नौजवानों को कि आप स्क्रिप्ट लिखें। चलो शायरी थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, उसको आपको एक स्ट्रीम पे जाके सोचना पड़ता है, वो ज़रा मुश्किल हो जाता है। हम एक स्क्रिप्ट की बात कर लें, आप नहीं समझते कि छोटे छोटे इस तरह के कंपटीशन जैसे बाकी गेमों के हो रहे होते हैं, डिफरेंट चीज़ों के हो रहे होते हैं, तो इस तरह के कोई मेला लगाया जाए जिसमें उनकी ये कंपटीशन करवाया जाए कि आप एक छोटा सा एक ड्रामा, एक जो शॉर्ट मूवी कह लें, एक जैसे बच्चों की कहानी टाइप कुछ लिखें और फिर उनको कंपटीशन कराएं ताकि पता चले कौन किस हद तक सोच रहा है। 9-10 की गर्ल्स होनी चाहिए, बॉयज़ होने चाहिए ऐसे, लेकिन हमारे यहाँ ये मसला भी है ना, न्यू राइटर को प्रमोट ही नहीं करते,
वो कहती है यार इसके साथ कौन इतना दिमाग ख़राब करेगा, ऐसे करो वैसे करो, वो जो होता है अच्छा इनकी देखिए जो ना, यहाँ अब ये सोच हमें बदलने की ज़रूरत है कि जब आप उनके काम को देखेंगे नहीं, आप उन्हें अप्रिशिएट नहीं करेंगे, तो कैसे आप वो टैलेंट लेके कैसे आएंगे। देखेंगे? एक्टिंग में आ जाता है कोई ना कोई नया टैलेंट, हाँ। आप देख सकती हैं, लेकिन जब आप जितनी भी देखेंगे ड्रामों के नीचे नेम देखेंगे, वो सारे इन हाउस उनके अपने ही होंगे, और वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है, आपको बहुत ज़्यादा उनसे वो हर बात पे कहते नहीं नहीं हमें कुछ समझ नहीं आती, और वही स्टोरी अपने किसी की ले लेंगे। और एक और मज़े की बात, अगर आप अपनी स्क्रिप्ट देते हैं ना तो वो कॉपीराइट भी कर लेते हैं, आपका आइडिया ले लेते हैं, और फिर ये क्या होता है बात कि वो उनका चला जाता है, सब कहते हैं जी इन्होंने बनाया, हमारा नहीं जाता, क्रेडिट ले जाते हैं। हाँ, जब किसी का नहीं जा रहा तो उसका हो गया, जिसका चला अच्छा गया। अच्छा, ये भी अनफॉर्चुनेटली माजिद के साथ देखिए, माशरे के पॉजिटिव नेगेटिव दोनों रुख हैं। तो यहाँ पे अगर आप एक अपनी स्क्रिप्ट नहीं भी देते, आप उसके साथ अपना आइडिया डिस्कस कर लेते हैं कि मैं इस तरह का स्क्रिप्ट बनाना चाह रहा हूँ, या इस तरह की मैं चीज़ जो है वो पेश करना चाह रहा हूँ, लिखना चाह रहा हूँ, उसी आइडिया को जो है वो कॉपी कर लेंगे। आपने अगर स्क्रिप्ट फिजिकली नहीं भी पेश किया, आप सिर्फ बता रहे हैं, मैं आमना को बता रही हूँ, आमना ये चीज़ मैं करना चाह रही हूँ, इस तरह की एक स्टोरी बोर्ड होना चाहिए, मैं ये लिखना चाह रही हूँ। जी जी, अब मैंने आपको फिजिकल कुछ नहीं दिया, लेकिन आप मैंने आपको जो बताया आप उसको कॉपी कर लेंगे, ये चीज़ बहुत ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा है। ये इसलिए कि 2-4 डायलॉग अपने डाल दिए और कहा ये मेरा है, क्योंकि उनको लोग देखते Credit हैं, वो लेंगे। हिट है, लोग उनका नाम चलता है। हाँ। आपको कोई नहीं जानता, आप कितनी वीडियोस लगा लोगे यूट्यूब में, 2-3 कितने व्यूज़ आ जाएंगे, फिर थक के आप खुद ही बैठ जाओगे। तो ये होता है, ये गलत हो, मुझे लगता है बहुत गलत बात है अगर आप किसी का आइडिया ले रहे हो। लोगों को एक मुझे इस सवाल का जवाब दे, लोगों का माइंडसेट क्लियर करे। कुछ लोगों का कहना, या नौजवानों का ये कहना, या उनका ये माइंडसेट है कि शेर व शायरी की तरफ या स्क्रिप्ट राइटिंग की तरफ हम इसलिए भी नहीं आते, कंटेंट राइटिंग की तरफ, इसमें कुछ ज़्यादा अर्न नहीं कर सकते हम। इज इट ट्रू? नहीं, मेरा नहीं ख्याल इसमें, इसलिए ना कि जब तक आप सही फेमस नहीं हो जाते, जैसे अब हम खलीलुर रहमान कमर की बात हाँ। कर लें, अच्छा जो और भी बहुत अच्छी हैं वो वाक़यात करें, हाँ। वो जो पीछे मतलब बहुत छोटे हैं, जैसे अब छोटे मोटे चैनल में आ गए हैं, वो जब उनका बजट ही कम होगा तो फिर वो राइटर को क्या देंगे। तो ये होता है, इसमें ये होता है कि एक स्टेज आता है कि आप बहुत अच्छा अर्न करते हैं, लेकिन देखिए स्ट्रगल तो करनी पड़ती है। अब Struggle तो करनी आप पड़ती है। अगर हम ग्रेजुएट होते हैं, हम जी, बिल्कुल। डिग्री लेके निकलते हैं, सीवी लेके जाते हैं कहीं, एकदम से हमें लाखों की जॉब तो नहीं मिलती ना, डेफिनेटली हम एक बेसिक अमाउंट से हमें स्टार्ट करता है, लेकिन आपका यही- नाम होगा, आप काम इतना अच्छा करें, आप अमाउंट नहीं देखें ना, हाँ। आप पहले अपना नाम बनाएं, जब नाम बन गया तो फिर आपकी मर्जी से वो पैसे भी दे लेकिन देते हम हैं। पहला पैसा देखते हाँ, आजकल हैं, लोग पैसे कहते कितने मिलेंगे, चाहे हमसे कुछ भी लिखवा लो, कुछ भी लिखवा लो, पैसे कितने मिलेंगे। हाँ, ये और आजकल इसी होता वजह से हमारा ये ड्रामों का बड़ा गर्क हुआ पड़ा है। आप अच्छा। फिल्में देख ले, कुछ चज की फिल्म नहीं आ रही है हमारे पाकिस्तान। बिल्कुल, एक्ट्रेस का भी यही काम है, वो भी पैसे देखेंगे, वो नहीं देखेंगे स्क्रिप्ट में क्या है। कितनी दफ़ा मैंने इंटरव्यू में कुछ एक्ट्रेस को देखा है, नहीं हम लोग सिर्फ पैसे देखते हैं, पैसे अच्छे होंगे तो हम काम कर लेते हैं। तो बस वो पहले तो था कि पहले स्क्रिप्ट देखते थे, फिर हाँ। नखरे होते थे, नहीं कुछ चेंजिंग करें, अच्छा नहीं हाँ। लगता, ये नहीं। हाँ। अब तो नहीं, कुछ भी हो जाएगा, लेकिन वो पेमेंट अच्छी होगी तो वो कर लेंगे। अब सिर्फ पैसा देखा जाए, हम्म, आप क्या रोल प्ले कर रही हैं, अब उसका क्या इम्पैक्ट सोसाइटी की तरफ क्या जा मैसेज रहा दे है, गए हैं आप, अब इससे कोई कोई लेना फर्क नहीं देना नहीं है। बस आपको अच्छी अमाउंट मिल रही है, ड्रामे के व्यूज़ बहुत अच्छे आ गए, आप हिट हो गए हो, बस ओके। मतलब हमें सिर्फ वायरल होना है, चाहे जिससे कुछ भी कर लें। लेकिन आपका जो पैगाम सोसाइटी को जाना है, जो आपकी देखे, जो भी स्क्रीन पे आ रहा है, जो भी अब एक स्क्रीन पे आने वाला बंदा है, बहुत सारे लोगों का वो रोल मॉडल होता है। ख़ासकर जो घर बैठी हमारी बच्चियाँ हैं, बहनें हैं, माएँ हैं, वो ड्रामास बड़े शौक से देख रही होती हैं, या सुबह सुबह हम मॉर्निंग शोज़ की बात करें, हाँ, वो उनको देख रही होती हैं। तो ये जितना भी इसमें कंटेंट आ रहा होता है, ये एक किस्म की बहुत सारे लोगों की किरदार साजी कर रहा होता है, बहुत सारे लोगों के माइंड को चेंज कर रहा होता है, बहुत सारे लोगों को हेल्प आउट कर रहा होता है, या बहुत सारे लोगों को नेगेटिविटी की तरफ भी लेके जा सकता है आपके कंटेंट के थ्रू। तो ये सारे, यानी कि हम सब अगर ऐसे कंटेंट की बात करें, या जो लोग सिर्फ पैसे के लिए काम करना चाहते हैं कि पैसा मिल रहा है, जैसा भी स्क्रिप्ट होगा मैं कर दूंगी, या हाँ, जैसा भी, अब इवन मॉर्निंग शोज़ के अंदर माजरत के साथ ऐसा कंटेंट दिया जा रहा है जो कि काबिल कबूल नहीं है, लेकिन एंकर्स लेकिन रेटिंग के लिए यानी सिर्फ और सिर्फ हमें रेटिंग और पैसा चाहिए, तो इट मीन कि हम हमारी जिम्मेदारी नहीं समझ रहे। जी, अब जो आजकल मैं देख रही हूँ, ज़्यादातर हम देखते हैं मॉर्निंग शो या कोई भी शो, उसमें टिकटॉकर को बहुत बुलाया जा रहा है। उनका क्या रोल है? हाँ, क्या रोल है? उनको इतना प्रोटोकॉल दिया जा रहा है कि हर बंदा कह रहा है यार मैं टिकटॉकर ही बन जाऊँ तो ठीक है। मुझे कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, मुझे
सोसाइटी में अपना पॉजिटिव किरदार अदा गाने करने भी की किसी जरूरत के, नहीं है। डायलॉग भी किसी के, आपने सिर्फ लिपसिंग करनी है। अच्छा, ये यहाँ पे अब देखिए वही बात आ गई ना कि ड्रामा ये हम प्रोग्राम्स की बात करें तो ये सिर्फ एंकर ने बैठ के बोलना नहीं होता, उसको भी प्रॉपर स्क्रिप्ट दिया जाता है कि ये आपका स्क्रिप्ट है, इस पे आपने रह के जो है वो इस अपने कंटेंट को, प्रोग्राम को लेके चल रहे हैं। आपने जो टिकटॉकर्स की बात की, पिछले दिनों एक शो देख रहे थे, उसमें जिस टिकटॉकर को बुलाया हुआ था ना, उसकी कोई होता है ना कि ABCD कोई वर्थ होती है, कोई एक लेवल, कोई एक बुनियाद होती है कि जिसने उसने शुरू किया हो तो कहे कि अच्छा इसने कोई काम किया हुआ है, कोई इसने स्ट्रगल की हुई है, उसके बाद ये सोशल मीडिया इसने यूज़ कर लिया, ज्वाइन कर लिया, तो इससे ये ज़्यादा वायरल हो गई। नथिंग, मुझे पता है आप इसकी बात बस वो लिपसिंग खाती में और ये करती और वो करती, पता नहीं क्या उसमें वो चीज़ थी और उसको बिल्कुल। किस कदर सर पे बिठाया। ऐसे ये क्या हम कर रहे हैं? ये ऐसा है ना कि उसको सर पे ये ऐसा होता है कि अपनी वीडियो वायरल कर दी आपने, आप हिट हो गए, और शो उस कंटेंट को उठा रहा है। हाँ, शो इसलिए उठा रहा है क्योंकि आपने तो जब शो को भी वायरल होना है। हाँ वायरल जब आपने, अब जैसे हम कोई शो करते हैं उसमें कोई भी आप एक शॉट लेके उसको वायरल कर ले तो लोग कहेंगे ये हिट होगी है, ये हिट होगी नहीं, उसने किया है अपने आप को हिट, ठीक है, उसने अपने आप को इतना मशहूर किया कि वो बार बार जब वीडियो आएगी बंदा कहता है ये क्या है, खोल ही लूँ। जब आप उसको ओपन करते हो ना तो उसको एक व्यूज मिल गया। क्योंकि देखिए पहले हम बात करते, पहले जो स्क्रिप्ट होता था वो लिखे जाते थे, लोग किताबें पढ़ते थे, किताबें पढ़ते अब लोग किताबें नहीं पढ़ते, अब देखते हैं। हाँ। तो अब उसको एक पिक्चराइज करके दिखाया जा रहा है उस कंटेंट। अब वायरल होना बहुत आसान हो गया है जी, किसी भी बात पे हो जाए, कोई ऐसी आम वीडियोस वायरल हो जाती हैं। और ये तो कॉमन कहा जा रहा है कि आप अगर कोई अच्छी बात, कोई अच्छा मैसेज देते हैं, कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो वायरल होने की उम्मीद ना रखें। ये तो अनफॉर्चुनेट देखें कि हम अच्छी बात, बाय लक अगर आप positive हो जाए चीज कि आप उसको आप कह रहे हैं, आप बड़े धड़ल्ले से कह रहे हैं कि ये वायरल कोई नहीं होगा। आप कोई अच्छी हरकत कर दें, कोई नॉनसेंस हरकत कर दें तो आप देखना कितनी जल्दी हिट होंगे। तो ये वो चीज़ें पहले हम लिखते थे, लिख के लोगों को मैसेज देते थे उनकी किताबें पढ़ के, अब उन वो लिखी हुई चीज़ों को हम पिक्चराइज कर रहे हैं। बिल्कुल। अब मॉर्निंग शोज़ की मैं बात करूँ, अब कुछ आप अरसा पीछे चले जाएँ, मॉर्निंग शो में हम बात कर सकते थे, जैसे ये सच सवेरा को माशाल्लाह से क्रेडिट जाता है, और अगर आपने फिटनेस पे बात कर रही हैं, किसी और चीज़ों पे, तो आप उससे फेस टू फेस बात करते थे, इवन हमें कोई ऐसी उसमें गैर इखलाकी कोई हरकत नज़र नहीं आती थी। अब ऐसे ऐसे मॉर्निंग शोज़ हैं कि एंकर खुद ट्रैक सूट पहन के बैठी होती है, जो साथ ट्रेनर कर रहा होता है वो साथ कर रही होती है। हाँ, हम सुबह बच्चों को सुबह सुबह क्या दिखा रहे हैं? अब ये सारी चीज़ हमने पिक्चराइज कर दी कि ये कंटेंट है, ये लिखा गया, ये बनाया गया, इसको अब आपने पिक्चराइज करना है। हम क्या मैसेज दे रहे हैं? हम यही मैसेज कर रहे हैं कि हम इसी तरह हिट हो सकते हैं। हम सुबह सुबह इतने भारी भारी कपड़े पहना के बिठा देते हैं गेस्ट को, एंकर को, मॉडल्स को, हम जो ख़वातीन घर में देख रही हैं, हम उन्हें क्या मैसेज दे रहे हैं? बिल्कुल। अब हर कोई वो 20, 50, 2 लाख का जोड़ा नहीं खरीद सकता। हाँ, वो सुबह सुबह फिर उनका मूड ही खराब होता है कि वो सारा दिन हस्बैंड के पीछे पड़े रहेंगे, मुझे वो सूट चाहिए, वो जो एंकर ने पहना हुआ था मुझे वो चाहिए, वो जो गेस्ट ने पहना हुआ था मुझे वो चाहिए, ज़्यादातर लोगों ने मुझे वो चाहिए। अब बुटीक बना ली है, फिर वो जब आती हैं तो अपने ही कपड़े पहन के आ जाते हैं, फिर नीचे ऑर्डर करने के लिए। ये अपनी प्रमोशन भी है, पब्लिसिटी भी है, और आपका फ़ायदा भी है। ये तो बहुत आम हो गया अब तो। ज़्यादातर एक्ट्रेस या तो पॉलर होगा उनका, जितने भी मीडिया फील्ड में, या उनकी बुटीक होगी। ऐसे कंटेंट से तो अल्लाह ही बचाए। मुझे ये बताएं कि अगर एक चीज़ स्क्रिप्ट लिखनी हो तो आप क्या समझती हैं कि एक मर्द जो है वो अच्छी स्क्रिप्ट लिख सकता है या एक औरत? दोनों ही अच्छी लिख सकते हैं, क्योंकि इन ज़िंदगी में, इस दुनिया में दोनों का बहुत अहम किरदार है। तो एक गाड़ी के पहिए दोनों। हाँ, मर्द की अपनी फीलिंग्स होती हैं, औरत की अपनी फीलिंग्स होती हैं, लेकिन दोनों ही अच्छा। आपने सभी दोनों अलग अलग नज़रिए से देख रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं डिफरेंट एंगल से। औरत को ज़रा नाजुक भी कहा जाता है, तो वो ज़रा अपने नाजुक जज्बात से सोचेगी, मर्द को ज़रा स्ट्रॉन्ग कहा जाता है तो वो ज़रा अपनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग से सोचेगा। मर्द जब भी लिखता है ना तो औरत को कभी इतना गलत डिफाइन नहीं करता, लेकिन कितने औरत अच्छे जब हैं। भी लिखती है ना वो फिर मर्द को पता नहीं उसको क्या से क्या बना देगी, जलाल बना देंगे उसने ये वो ऐसा है, वो ऐसा। हालांकि ऐसा हकीकत नहीं है। अगर कहीं मर्द गलत हैं तो औरतें भी गलत हैं, दोनों तरफ से मैं कहती हूँ गलती होती है। अच्छा, इस पर मज़ीद बात करते बड़ी इंटरेस्टिंग इन्होंने कही कि अगर मर्द स्क्रिप्ट लिखता है तो वो औरत को इतना गलत नहीं करेगा, लेकिन औरत लिखेगी तो वो मर्द को जो है ना वो पता नहीं क्या बना डालेगी। इस पर मज़ीद बात करते हैं कि जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है, लेकिन ये जो तजाद हमारे स्क्रिप्ट में या कंटेंट राइटिंग में आ रहा है, ये क्यों आ रहा है, इस पर मज़ीद हम बात करते हैं ब्रेक के बाद। साथ रहिए। कम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा, आज का हमारा टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं जो शेर व शायरी है, और आज का जो हमारा बच्चा नौजवान है वो उसको कैसे समझ रहा है, कैसे लेके चल रहा है, इसी पे बात करें। मेहमान हमारे साथ हैं, आमना हमारे साथ है। आमना, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे, आपने कहा कि मर्द जब लिखता है तो वो अपने स्क्रिप्ट में औरत को मजलूम दिखाता है, इतना जालिम नहीं दिखाता, लेकिन औरत जब लिखती है तो वो मर्द को बड़ा जालिम दिखाती है। क्यों?
کیونکہ پتہ کیا ہمیں ہمیشہ سے بتایا گیا ہے جی عورت مظلوم ہے بچپن سے مرد کو ہی. ظالم کیوں کہا گیا ہے؟ بچپن سے ہی جب آپ مطلب لڑکی پیدا ہوتی ہے وہ بڑی ہوتی ہے پھر اس کو ہاں. بھائیوں سے ڈرایا جاتا ہے پھر اس کو باپ سے ڈرایا جاتا ہے اچھا جی ایسے نہیں کرو یوں ہو جائے گا ایسے. اب باتیں ٹھیک ہے آپ کو منع کرنا چاہیے لیکن آپ بہت سی باتیں بہت پیار آرام سے بھی سمجھا سکتے ہیں. ہمارے دین میں بھی بتایا گیا ہے ٹھیک ہے ایک عورت ایک نازک چیز ہے اور یہ بھی بتایا گیا کہ وہ پسلی سے بنی ہے اس کو ٹیڑھی پسلی سے بالکل اتنا آرام سے وہ نہیں مانے گی. اس کو آپ لاڈ پیار سے بہت کچھ جتنا منوا آپ سکتے اس ہیں. کے ساتھ سختی کریں گے وہ اتنی ٹیڑھی ہوتی جائے گی. ہاں جتنا آپ لاڈ پیار سے اس کو کچھ بھی منوا سکتے ہیں. تو اس لیے جب عورت لکھنے بیٹھتی ہے تو اس کو لگتا ہے کہ جب ایک عورت کو مظلوم ہی بتاؤں گی. وہ ہمیشہ سے خود کو مظلوم سمجھتی بھی ہے مانتی بھی ہے اور لوگوں کو کہتی ہے کہ وہ بھی مانے کہ میں مظلوم ہوں. اس پہ وہ مطلب اگر آپ کہیں گے نا نہیں اگر آپ کہیں گے نہیں عورت کی غلطی ہے. ایک اسکرپٹ میں نے لکھا تھا وہ میں نے اے آئی وائی والوں سے میری بات چل رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہماری معاشرے میں 99% عورتیں مظلوم ہیں. واہ جی کیا بات ہے. تو 1% ہیں جو ایسی ہیں. اچھا. تو اگر ہم یہ اسکرپٹ لکھیں گے تو پھر ہم پہ کیس ہو جائے گا. عورتیں باہر نکل جائیں گی اور کہیں گی جی آپ ہمیں غلط ڈیفائن کریں. اچھا. جب ایک مرد کی آپ 2 شادیاں دکھا سکتے ہیں تو ایک عورت کی بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ اس کی بھی مرضی ہے. بہت سی ایسی عورتیں ہیں جو گھر نہیں بساتی چلی جاتی ہیں ٹھیک ہے لیکن ہمیشہ ہم مرد کو ہی کہتے ہیں کہ جی اس کی ہی کوئی غلطی تھی تو اس لیے اس نے ایسا کیا. تو جب بھی ہم لکھنے بیٹھتے ہیں تو بس عورت کو اس طرح بتائیں گے مرد کو اس طرح بتائیں گے کہ وہ بہت ظالم ہے حاکم ہے آرڈر کرتا ہے یہ کرتا ہے. بہت کم ایسے ڈرامے ہیں جو دکھاتے ہیں عورت کو غلط لیکن میں کہتی ہوں گنے چنے 1-2 ہی ہوں گے. زیادہ تر لڑکیوں کو ہی ہم لوگ مظلوم. کیونکہ ابھی ہم رائٹ نا اگر ہم دیکھیں معاشرے کی بات کریں تو میں کسی کو غلط نہیں کہہ رہی لیکن جو ایک حقیقت جو سچائی ہے وہ ہمیں دکھانی چاہیے. اگر ہم پہلے وہی بات میں نے کی نا پہلے ہم کتابیں پڑھتے تھے اس پہ لکھا ہوتا تھا لیکن اب ہم ان سٹوریز کو ہم پکچرائز کر رہے ہیں تو اس میں ہمیں دکھانا چاہیے کہ ہم اگر طلاق کی شرح دیکھیں اس وقت ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اور اس میں زیادہ تر جو قصور ہے وہ خواتین کا ہے. جسٹ بیکاز کہ ایک کمپرومائز نہیں کرتی دوسری انڈیپینڈنٹ ہوگی تو میں کسی کا حکم نہیں مانوں گی. میں خود بادشاہ ہوں میں خود کوئین ہوں میں اپنی مرضی کی ملکہ ہوں. بالکل. بس زیادہ تر یہ بھی ہو گیا نا آج کل لوگ کہتے ہیں جی کہ بالکل اس کا بزنس بھی ہو وہ پڑھی لکھی بھی ہو وہ سیٹل ہو. ٹھیک ہے کسی حد تک ہو سیٹل کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ کبھی بھی آپ کسی بھی کیسے سے گزر سکتے ہیں تو ہونا چاہیے. لیکن جب لڑکی کے پاس یہ ایک ڈگری بھی آ جاتی ہے نا تو اس میں بھی بہت نخرہ آ جاتا ہے کہ میرے پاس ڈگری ہے. ٹھیک ہے جو بھی ہے کہ میرے پاس ڈگری ہے مجھے تو کہیں جاب مل جائے گی مجھے تو کہیں جاب مل جائے گی. مطلب یہ جو آپ لوگوں کا دماغ ہوا میں ہوتا ہے نا یہ جب آپ 30 سے اوپر پہنچتے ہیں نا تو جب اچھے رشتے بھی نہیں آتے اور ڈگری سے جاب بھی اچھی نہیں ہوا نکل جاتی ہے. پھر کہتے ہیں چلو کوئی بھی آئے شادی تو یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ نا غرور اکڑ یہ اللہ کو پسند بالکل. یہ غرور تکبر یہ صرف اسی ذات کو جچتا ہے بے شک. تو یہ انسان کو اور خواتین جس کو تو ویسے ہی نازک قرار دیا گیا ہے اس کو مظلوم کہا گیا ہے تو اس کو اکڑ تو بالکل نہیں. دیکھیے پہلے ناول میں نا جب بھی لڑکی کو بتایا جاتا ہے تو ماں بھی اس کو اچھی اچھی نصیحتیں کرتی تھی بیٹے ایسے نہیں کرو. پہلے ناول میں جو کہانیاں ہوتی تھی نصیحتیں بتائی جاتی تھی. اب جو ڈرامے چل رہے ہیں وہ بیٹی ماں کو بتا رہی ہے کہ ہم یوں کروں گی ایسے ہو جائے گا یوں کریں گے ایسے ہو جائے گا. مطلب اپنا الٹ ہو گیا سب کچھ. بچے اب بڑوں ماں باپ کو بتا رہے ہیں سیاست کرنا بتا رہے ہیں کہ ہم ایسے سیاست کریں گے. آپ نے تو ساری زندگی چپ کر کے گزار دی اب ہم چپ نہیں رہیں گے. اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں ہمارے ڈراموں میں. تو اس طرح کی جب باتیں ہو رہی ہیں جب ڈراموں میں ہو رہی ہیں تو گھروں پہ بھی ہو رہی ہیں. کیونکہ کہیں نہ کہیں تو معاشرے کا اس میں اس کی جو عکاسی ہے وہ ہو رہی ہے اس کا جو چہرہ ہے وہ نظر آ رہا ہے. مجھے یہ بتائیں اوور آل اگر آج کل کے ہم میڈیا کی بات کریں سوشل میڈیا کی بات کریں کیونکہ میں بار بار اس لیے بات کر رہی ہوں کہ یہ ہمارا جو کانٹینٹ ہے وہ پکچرائز ہو گیا. بالکل کتابیں اب کو پڑھتا نہیں ہے تو ان جو لکھی ہوئی چیز ہے اس کو اب ہم ایک سٹوری لکھی ہوئی چیز آپ بھول جاتے تو ہم اس کو ایک پکچرائز اس کو کرتے ایک سٹوری بورڈ ایک ویڈیو کو اس کو شکل دے دیتے تاکہ لوگوں تک وہ پیغام پہنچ جائے. تو اس وقت میڈیا پہ جو ہم کانٹینٹ دکھا رہے ہیں آپ سمجھتی ہیں کہ یہ اس وقت معاشرے کی اصلاح کر رہا ہے یا پھر صرف اور صرف ایک انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ؟ کہیں کہیں کچھ اچھے میسیجز بھی ہیں اور زیادہ تر انٹرٹینمنٹ ہے کیونکہ ہم جو لوگ فون یوز کرتے ہیں وہ کہتے ہیں انٹرٹینمنٹ ہی کریں یار پہلے زندگی میں اتنی اسٹریس ہے ٹینشن ہے تو کچھ ایسا دیکھیں جو موڈ فریش کرے. وہ جو کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں
मुझे लग रहा है आजकल जो नजर आ रहा है उससे स्ट्रेस बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। हाँ, कम नहीं होगा। हाँ। और फिर ये जो चालाकियाँ हम सिखा रहे हैं बच्चों को ऑलरेडी इतनी आती हैं हाँ। और हम ड्रामों में और भी सिखा देते हैं। Yes. तो मुझे लगता है जब हम ड्रामा देखते हैं ना तो हम ज़्यादातर अगर हम अप्रिशिएट भी करे होंगे तो एक्टर्स को करेंगे, लेकिन डायलॉग को करेंगे या क्या डायलॉग बोला है उस एक्टर ने, लेकिन मुझे लगता है राइटर को करना चाहिए। राइट, स्क्रिप्ट तो उसने दिया है ना, लिखा तो उसने है ना, हाँ। एक्टर तो सिर्फ एक्टिंग कर रही है, बोल तो आप उसी के अल्फाज में हैं। डायलॉग तो आपके है ना, हाँ, जिसने डायलॉग लिख के दिए। बिल्कुल डायलॉग राइटर के हैं, बोल आप वही गए हैं जो उसने आपको हाँ, दिया है। ये हम अप्रिशिएट कर सकते हैं कि ठीक है उसने जान डाली है। हाँ, जान डाली है हाँ। बिल्कुल, लेकिन जान भी इस सूरत में डाली है कि वो कुछ बोलेगी तो जान डालेगी, ठीक है। तो मुझे लगता है कि दोनों की एफर्ट उतनी ही होती है, 50-50% दोनों की होती है। लेकिन कमेंट्स में कहीं भी मैंने नहीं देखा कभी लिखा हो यार राइटर ने क्या लिखा है, वो हमेशा से कहेंगे यार उसने क्या एक्टिंग की क्या है एक्टिंग की है और क्या डायलॉग बोला है उसने। यस। तो ये होता है और फिर अच्छा नहीं लगता देख के, बंदा कहता है राइटर ने जितनी मेहनत की है। राइटर्स के दिल जो है ना वो वाकई बड़े गमज़दा है, वो डिसअपॉइंट है, तो ये हमें नहीं करना चाहिए। मैं बात करती कि तफरीह और इस्लाह की, तो आपने कहा कि वो कहते हैं कि एंटरटेनमेंट के लिए हम ये ज़्यादा ये चीज़ें देख लेते हैं टीवी पे जो चीज़ें चल रही है, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें ड्रामास की बात करें, शोज़ की बात करें, हम हमारे जो न्यूज़ है उनकी बात करें, हमारे जो टॉक शोज़ चल रहे हैं, क्योंकि ये इस वक्त जितनी चीज़ें ना सारी ये पीछे से कंटेंट राइटर का दिया हुआ कंटेंट होता है कि बिल्कुल। आपने इसको पिक्चराइज करना है, इसको आपने वीडियो की शक्ल देनी है। तो उसमें अगर मैं अपनी टॉक शोज़ की बात कर लूँ, उसमें क्या एंटरटेनमेंट, वो क्योंकि पूरा स्क्रिप्ट पूरा प्लान है। पहले होते थे कि भाई सवालों का नहीं पता, ये टॉपिक है, इस पे हमने बात करनी है, इस पे आपने बताना है कि सच क्या है और झूठ क्या है। इसमें शो से पहले बता देते हैं कि ये पूरा प्लान है, ये आपने बोलना है, ये आपने हाँ, और आपने ये नहीं बोलना, इससे थोड़ा मसला हो जाएगा। और सच तो बोलना ही नहीं ना, आपने ज़्यादातर ऐसी बातें बोलनी है जिससे लोग एग्जैक्टली पैगाम क्या देंगे आप हमारे नौजवान को? मैं यही दूंगी कि किताबें पढ़नी चाहिए, ठीक है। हम लोग जैसे अब स्कूलिंग करके भी 9th-10th के बच्चों को भी ज़्यादातर मैं गेमिंग खेलने या टिकटॉक देख रहे होते हैं, अपनी किताबों से भी अपनी पढ़ाई से भी वो जान छुड़ा रहे होते हैं, उनको तो शौक़ नहीं होता उनको। और फिर मैं चाहती हूँ कि लिखें, कुछ पढ़ें ताकि कुछ वो भी सीख सके, समझ सके। बहुत शुक्रिया आमना, आपने वक्त दिया। यकीनन नाज़रीन हमारे नौजवानों को इस तरफ आना चाहिए, अपना टैलेंट दिखाना चाहिए, नए जज्बात को सामने लाना वेरी इंपॉर्टेंट। ब्रेक की तरफ बढ़ रहे, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक भी हमारा बड़ा अहम है, वक्त की ज़रूरत है। हम आजकल पढ़ा लिखा उसको समझते हैं जो अंग्रेज़ी के 4 लफ्ज़ जो है वो फर बोलना जानता है, उसके पास कितना नॉलेज है, वो कितना सुलझा हुआ है, उसको कितना एक्सपीरियंस है, इस पे हम बिल्कुल फोकस नहीं करेंगे। वो कितना अंग्रेज़ी बोल रहा है, उसका जो इंट्रोडक्शन है वो उसने अंग्रेज़ी में कितना फर दिया है। अगर उसने दे दिया ना भाई क्या ये तो बड़ा पढ़ा लिखा है, ये तो बड़ा काबिल है, उसमें चाहे हुनर है नहीं है, उसमें तमीज़ है नहीं है, इस पे हम बिल्कुल फोकस नहीं कर रहे। तो यही आज का हमारा दूसरा टॉपिक है कि हमारे तालीमी निज़ाम में ये जो अंग्रेज़ी ने अपनी बड़ी गहरी जगह बना ली है, ये किस हद तक हमारे लिए मुफीद साबित हो सकता है, ये किस हद तक हमारी सोसाइटी के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। क्या ये वक्त की ज़रूरत हो चुका है या हमने इसको बना लिया? कहते हैं कि अंग्रेज़ तो चले गए, 1947 में हम आज़ाद तो अपने आप को कहते हैं, लेकिन जो अंग्रेज़ी की ये जाल थी ना, ये जो कैद, ये जेल है, इसमें हम आज भी हैं। तो ये किस हद तक ये बात सच है, इस पे आज हम बात करेंगे कि हमारे नौजवानों को देखिए, हम अगर मैं अपनी मादरी ज़ुबान की बात करूँ, किसी की पश्तो हो सकती है, सराइकी हो सकती है, पंजाबी हो सकती है, डिफरेंट लैंग्वेजेस होती हैं। अब उनसे अगर कहें कि आपने पब्लिकली अपनी मादरी ज़ुबान में बात करनी है, कोई नहीं करेगा, उसे शर्म महसूस होगी। ठीक है, इसको भी हम छोड़ें, इस पर अगर हम बात ना करें, हम जो है वो कहें कि आपने अपनी कौमी ज़ुबान में बात करनी है, तो इसमें भी वो नहीं करेगा, हिचकिचाहट महसूस करेगा। उसने अंग्रेज़ी में बात करें तो ही उस पर वो हो सकता है। तो इस पर बात करेंगे। मेहमान हमारे साथ है, शेर साहब हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं शेर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मुझे बताइएगा कि ये जो अंग्रेज़ी के पीछे हम इतना पढ़ गए हैं, हमारा सिलेबस मुझे अच्छे से याद है, जब हम स्कूल जाते थे तो एक किताब उसमें अंग्रेज़ी की होती थी, वो हम पढ़ते थे और बाकी सारी उर्दू में होती थी। तो अब जो बच्चा है उसका फर्स्ट डे से अगर वो स्कूल जाता है तो सारी किताबें अंग्रेज़ी में। तो ये जो अंग्रेज़ी निसाब है, जो इसको हमने इतनी वैल्यू हम इसको दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं? मेरा सवाल है कि क्यों दे रहे हैं? एक तो मैं आपका और आपका जो टेलीविज़न है, सच टेलीविज़न, इसको अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, एजुकेशनल इश्यूज़ को हम उस तरह एड्रेस नहीं कर रहे। तो मैं मुसलसल ये नहीं देख रहा हूँ कि माशाल्लाह आप लोग जो हमारे जो रियल इश्यूज़ हैं, जो यानी एक आम आदमी से जुड़े हुए हैं, उनको आप लोग एड्रेस कर रहे होते हैं। ये जो आपका सवाल है, इसको हमने यानी जो इसका एक कॉलोनियल बैकग्राउंड है उसमें देखना होगा। ज़ाहिर है हम तकरीबन यानी सब कंटिनेंट हिंदुस्तान, पाकिस्तान, ये तकरीबन कोई 200-300 साल तक
انگریزوں کے ہم یعنی غلام رہے، اور یعنی یہ خطہ ویسے تو مغل بھی یہاں آئے، دیگر انویڈرز بھی آئے، لیکن انگریزوں نے جو ہمارا یعنی جو نقصان کیا وہ بہت ہی خطرناک اس طرح تھا کہ انہوں نے ہمیں یعنی ذہنی طور پر بھی غلام بنایا. یعنی ہمارا جو وجود ہے، استتوا ہے، اس طرح ہم اب ابھر کے سامنے آ ہی نہیں سکا. جس طرح آپ فرما رہی تھیں کہ 77-78 سال ہو گئے ہیں اور ہم یعنی برائے نام ہی آزاد ہیں. مجھے وہ چونکہ میرا تعلق اردو زبان و ادب سے ہے، میں ادب کا ایک طالب علم ہوں، تو مجھے فیض کی وہ نظم یاد آ رہی ہے جس کا عنوان ہی انہوں نے رکھا تھا یعنی آزادی. اور اس میں یعنی وہ فرماتے ہیں کہ یعنی یہ داغ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں، یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر چلے تھے یار کہ مل جائے گی کہیں نہ کہیں. اور وہ یعنی طویل نظم ہے جس میں یعنی وہ فرما رہے ہیں، فیض احمد فیض فرما رہے ہیں کہ یعنی جن یعنی کہہ لیجیے کہ جو آدرشوں کو سامنے رکھ کر ہم نے تحریک پاکستان اور پھر قیام پاکستان کا عمل سامنے آیا، وہ دیکھیے یعنی اردو زبان کے ساتھ تو یہ ہوا ہے، اردو ظاہر ہے ہماری قومی زبان ہے، تو جس طرح ہم یعنی تشکیل پاکستان کے تحت ہم نے کچھ یعنی مقاصد رکھے تھے کہ ہم یہاں پر سچ مچ کا یعنی اسلامی نظام نافذ کریں گے، تو وہ ہاں یعنی لیکن اس طرح ہو نہیں سکا. ایگزیکٹلی. شیر صاحب بریک لینی ہے، بریک کے بعد اس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان اسلام کے نام پہ بننے والا یہ ملک، لیکن وہ نظام نافذ نہیں ہو سکا. اس پہ مزید آگے چل کے بات کرتے ہیں، بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں ہمارا تعلیمی نظام، اس پہ بات کی جا رہی ہے، اور جو انگریزی نصاب ہے جس نے بڑی گہری جگہ بنا لی ہوئی ہے اس وقت. پہلے بھی ہم نے کہا تھا کہ ہم 1947 میں آزادی ایک قسم کے ہم حاصل کر چکے، لیکن جو انگریزی زبان ہے اس میں آج بھی ہم قید ہیں. تو اسی پہ ہم بات کر رہے تھے کہ شیر صاحب ہمارے ساتھ ہے. شیر صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اسلام کے نام پہ بننے والا ملک، اور جو اس کی ٹرمز کنڈیشن رکھی گئی کہ اس طرح اس ملک کو چلایا جائے گا اور اس طرح یہ قانون اس میں نافذ ہوگا، تمام جو چیزیں ہیں تعلیمی لحاظ سے اوور آل جو کہا گیا قائد اعظم کی طرف سے جو چیزیں کہی گئی کہ اسکل بیس جو ہے اور اپنی قومی زبان کو جو ہے وہ پروان چڑھانا از ویری امپورٹنٹ. تو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ چیز بالکل ہمیں کہیں بھی یہ آزاد ہوئے 47 سے لے کے اب تک دیکھیں کچھ بھی ہمیں ایسا نافذ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، بلکہ مزید ہم اس قید میں الجھتے جا رہے، اس میں مزید اپنی نوجوان جو آنے والی جنریشن اس کو بھی اس میں دھکیل رہے ہیں. تو یہ ضرورت ہے عالمی سطح کی، یا پھر کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ناقص انگریزی زبان کی جو اہمیت ہے اس سے تو انکار نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے یعنی کوئی بھی جو قوم ہے وہ اس کے جو کہہ لیجیے کہ جو اجزاء ترکیبی ہیں یا تشکیلی عناصر ہیں اس میں زبان، قومی زبان، اس کی اہمیت سے آپ انکار نہیں کر سکتے. بالکل ایسے یعنی دنیا کی جتنی بھی بڑی قومیں ہیں انہوں نے اپنی ہی زبانوں میں ہی، مثلا چائنا اس وقت یعنی کہہ لیجیے کہ ایک سپر پاور ہے ایک طرح کی، اور یعنی ایک سیکنڈ سپر پاور تو ڈیفینیٹلی ہے. تو چائنا، اس طرح رشیا کو دیکھ لیجیے آپ. دنیا اگر 200 کے قریب ملک ہیں، اس میں آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے ملک، یعنی یہاں ہمارا پڑوسی ہے ایران، جو ذریعہ تعلیم ہے وہ ہمارے دوست ہیں. چونکہ میں پروفیسر ہوں تو وہاں سے پروفیسر یہاں آتے ہیں، ان سے ہماری بات ہوتی ہے. مثلا تہران یونیورسٹی سے ڈاکٹر علی قوسی نجات صاحب تشریف لاتے ہیں تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ وہاں ذریعہ تعلیم کیا ہے. اسی طرح یعنی ٹرکی ہے، ترکیہ، وہاں کے ہمارے ڈاکٹر خلیل توقار صاحب دوست ہیں، تو ان کا نظام تعلیم جو ہے وہ اپنی زبان میں ہے. تو دیکھیے اپنی زبان میں جب آپ اپنی زبان کو ذریعہ تعلیم بناتے ہیں تو بچے کے اندر ایک اور طرح کا اعتماد، ایک اور طرح کا کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے. مثلا ہم ترکی گئے تھے تو وہاں کا ہر نوجوان وہ انگریزی تو اس طرح نہیں جانتا تھا، لیکن جو اعتماد تھا اس ہر نوجوان کا، یعنی میل اسٹوڈنٹ، فیمیل اسٹوڈنٹس، ان کا اعتماد، کانفیڈنس. دیکھیں نا شیر صاحب، آپ اپنے سوچتے اپنی قومی یا مادری زبان میں، اگر آپ اس کو لکھنے میں یا بتانے میں تو آپ کو چاہیے کسی اور زبان کا سہارا. انگریزی جو کہ ہماری زبان نہیں تھی، وہ صرف ایک لینگویج، ایک زبان ہے، لیکن ہم نے اس کو اتنا مضبوط اس کے ساتھ رشتہ بنا لیا کہ ہم نے وہ چیز ایکسپریس اس زبان میں کرنی جو کہ ہم 100% نہیں کر پاتے. دیٹس وائی ہم کانفیڈنس لوز کر دیتے ہیں. یہی بہت اہم بات آپ نے کی کہ دیکھیے یعنی جو ہم خواب دیکھتے ہیں
خواب دیکھنے والی زبان ہماری کچھ اور ہے، کچھ پھر وہ جب ان تو کا اظہار انگریزی کرتے نہیں ہیں تو وہ آپ دیکھیے آپ کا یعنی یہ غالباً 2000 میں جو یہ الیکٹرانک میڈیا آیا ہے اور مطلب ماشاء اللہ اب سینکڑوں کے قریب یعنی چینلز ہیں، تو تمام جو بڑے چینلز بھی ہیں جو مین اسٹریم کے جو چینلز ہیں ان کی جو میڈیم ہے ان کا وہ اردو ہی ہے، یعنی سب کچھ، یعنی پاکستان وہ بدنصیب ملک ہے کہ ہم نے ہر چیز کو فار گرانٹیڈ لیا ہوا ہے. سیریسلی یعنی جو ڈان نیوز ہے اس کی مثال میں دینا چاہ رہا ہوں کہ وہ جب انگریزی میں لانچ کیا گیا تو اس طرح نہیں چل سکا. یعنی انگریزی میں کوئی بھی آپ جیو کو ایئر وائی کو آپ یعنی آج انگریزی میں کریں تو وہ نہیں چل پائیں گے. لیکن حرام ہو کہ ان چینلز پہ یعنی اردو زبان کے حوالے سے کوئی بات ہو. جس طرح میں نے ابتدا میں تحسین کی آپ کے چینل کی کہ دیکھیے ہمارے جو ریئل ایشوز ہیں ان کو ہمیں یعنی اصولاً ایڈریس کرنا چاہیے. ویری ٹرو. تو یہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم اپنے اب خواب کی آپ نے بات کی تو ہم خواب دیکھیں گے اس میں انگریزی تو نہیں آئے گی، انگریز تو آگے ہمیں وہ خواب میں ہم اس طرح سے ایکسپریس نہیں کرے گا. ہماری اپنی جو زبان قومی مادری جو بھی ہماری زبان ہے اس میں ایک چیز ہم سوچ رہے ہوتے ہیں، اس کو ایکسپریس کرنے کے لیے ہمیں انگلش کا سہارا لینا پڑ رہا ہوتا ہے. نہ ہم گھر کے رہتے ہیں نہ ہم گھاٹ کے رہتے ہیں. تو یہ جو فرق ہے کہ یہ انگریزی زبان ٹھیک ہے یہ وقت کی ضرورت ہے، آپ نے عالمی سطح پہ آپ نے کمپیٹ کرنا ہے تو آپ کو آنی چاہیے، لیکن آپ نے جس طرح دیگر ممالک کی آپ نے اگزامپل دی ان کی بھی یہ ضرورت ہے. اب وہ ہم سے زیادہ ترقی یافتہ، ہم ترقی پذیر ہیں، وہ ترقی یافتہ ممالک میں ان کا شمار ہے، لیکن وہ ترقی اپنی زبان میں کر رہے ہیں. آتی کہیں نہ کہیں ان کو ہے. ہم رشیا کی بات کریں آپ، وہ انگریزی کو پسند نہیں کرتے، انگریزوں کو وہ پسند نہیں کرتے ان کے سامنے جب آپ انگریزی بولتے ہیں. تو اس طرح بے شمار اگزامپلز ہیں. تو ہم ہمارے بچوں کو، اپنے لوگوں کو یہ فرق کیسے بتائیں کہ ٹھیک ہے آپ زبان سیکھیں، یہ وقت کی ضرورت ہے، آپ کو آنی چاہیے. آپ نے کہیں انٹرنیشنل یا آپ نے کسی سے بات کرنی ہے تو آپ کو اتنا آنا چاہیے، لیکن اردو زبان سے بالکل کنارہ کر لینا یا اس میں بات کرنا، اپنی جو ہے نا وہ انسلٹ سمجھنا، اپنا کانفیڈنس لوز کرنا، یہ سمجھتے ہو کہ میں اردو میں بات کروں گا تو میری کوئی رسپیکٹ نہیں کرے گا، میری واہ واہ نہیں ہوگی. اس فرق کو کیسے ہم ختم کریں یا ڈیفائن کریں کہ آپ کی رسپیکٹ یا پہچان آپ کی اپنی قومی یا مادری زبان ہے، انگریزی نہیں ہے. یہ جو آپ کا سوال ہے یعنی آپ اگر اس کی جزیات میں جائیں گی تو جو پرائیورٹیز ہیں نا، نیشنل پرائیورٹیز، وہ یعنی ہمارے سامنے آئیں گی کہ آیا یعنی قومی زبان، نظام تعلیم، آیا یہ ہماری پرائیورٹیز ہیں یا نہیں. ابھی جو ہم بات کر رہے تھے یعنی خواب کی، اور دیکھیے نا یعنی پاکستان کا تو تصور ہی یعنی ایک شاعر نے دیا ہے، یعنی علامہ محمد اقبال، یہ ان کو ہم مصور پاکستان کہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یعنی قومی زبان کا نفاذ تو ہونا چاہیے، لیکن میں نے یہ محسوس کیا ہے ایک استاد کی حیثیت سے اور ایک طالب علم کی حیثیت سے کہ شاید تعلیم ہی ہماری پرائیورٹی نہیں رہی. اور نہ دیکھیے نا علامہ محمد اقبال وہ سیالکوٹ کے یعنی ایک کہہ لیجیے کہ پسماندہ یعنی خانوادے سے ان کا تعلق تھا، کوئی ایسا کوئی ایلیٹ فیملی سے تو نہیں تھا بالکل، لیکن وہ یعنی مرے کالج میں پڑھتے ہیں، گورنمنٹ کالج لاہور تشریف لاتے ہیں، کیمبرج جاتے ہیں، میونخ جرمنی جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نظام تعلیم کو سچ مچ اپنی کوئی اولین قومی ترجیح بنائیں تو ایون زبان کا مسئلہ بھی یعنی میں یہ حل ہو جائے گا. اسی بات کے اندر اپنا پیغام بھی ایڈ کر دیں کہ ہمارے تو جو سرکاری ادارے ہیں وہاں پہ بھی ہماری قومی زبان ہم رائج نہیں کر سکے، وہاں پہ بھی انگریزی ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پیغام دے دیں. میں یعنی یہ گزارش کروں گا کہ یعنی زبان ہو یا ثقافت ہو یا تہذیب ہو، ہمیں قومی سطح پہ کسی احساس کمتری میں یعنی مبتلا نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے لیے قومی سطح پہ یعنی ایک مربوط طریقے سے ہمیں ہمارے پاس کوئی پالیسی ہو، کوئی لاہ عمل ہو، تاکہ یعنی دیکھیے جو قومیں یعنی احساس کمتری کا شکار رہتی ہیں، اور ظاہر ہے ہم یعنی کالونی رہے ہیں تو وہ نیچرل بھی ہے، لیکن اب تقریباً 1 صدی ہونے کو آئی ہے. اب ہمیں اب کم از کم اپنے نوجوانوں کو اس سے نکالنا پڑے گا. بہت شکریہ شیر صاحب، وقت دیا، بڑی اچھی انہوں نے بات کی کہ ہمیں احساسی کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم کوئی بھی قوم جب احساسی کمتری کا شکار ہوتی ہے تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اسی طرح پھر جیسے ہم در کے دھکے ٹھوکرے کھا رہے پھر یہی حالات ہوں گے ہمارے. بریک کی جانب بڑھ رہے، بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے، یوتھ کے حوالے سے ان ڈیٹیل ڈسکس کرتے ہیں، ساتھ رہیے گا. بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا، آج کا تیسرا اور آخری ٹاپک ہمارا، جس میں ہم بات کرنے والے ہیں اپنے نوجوانوں، ان کا جو مستقبل یا ان کا جو کردار ہے اس معاشرے کی تعمیر و ترقی کے اندر، اس پہ بات کرنے والے ہیں. نوجوان ہمارا جو اس کو موٹیویٹ کرنا، اپریشیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے، کیونکہ
اس ملک کی ترقی و خوشحالی میں وہ ایک اپنا نمایاں کردار ادا کر سکتا ہے اور کر بھی رہے ہیں. تو اسی پہ بات کریں گے اور اس پہ ڈسکشن کے لیے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی. آپ ماہر قانون بھی ہیں, موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں جی. ملک ظہیر اعوان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. بہت شکریہ. ملک صاحب بتائیے گا کہ اس وقت قومی ترقی میں جو ہمارے نوجوان نسل ہے, ہمارے بچے جو ہیں, ان کا جو کردار ہے وہ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اور کتنا ضروری؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے اس بڑے اہم موضوع پہ بولنے کا موقع فراہم کیا. کہ یہ بڑا ایک اہم ٹاپک ہے کہ جو نوجوان ہے آج کا, اس نوجوان کی ڈائریکشن ہے اس کو درست کرنا بڑا ضروری ہے. کہ دیکھیں کسی بھی معاشرے کے اندر جو نوجوان ہے اس کا کردار اس کی ملک کی جو قومی ترقی ہوتی ہے اس میں بڑا اہم ہوتا ہے. ایسے ہی بالکل. نوجوانوں کے بغیر تو کوئی معاشرہ بھی سروائیو نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں ایک انسان ہے, بوڑھا ہے, اب جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کی توانائی, اس کی انرجی میں فرق آ جاتا ہے. بچہ ہے تو وہ لاشعور میں ہوتا ہے, اس کو پتہ نہیں. اب یہ جو درمیان میں جو ایج ہوتی ہے جوانی کی, یہ وہ ایج ہوتی ہے کہ جس میں اس کے نوجوان کے اندر توانائیاں یا انرجیز یا اس کے اندر وہ جو جذبات اور وہ جو احساسات, وہ جو کام کرنے کی لگن ہوتی ہے وہ بنسبت اس عام ایکٹیو ہوتا ہے, انرجیٹک ہے. تو اگر نوجوان ایکٹیو ہوگا, نوجوان راہ راست پہ ہوگا, تو اس کا جو کردار ہوگا ملکی ترقی کے لیے بڑا اہم ہوگا. اور اگر نوجوان اس لیول پہ کام نہیں کر رہا, بے روی کا شکار ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ملک ترقی نہیں کر سکتا. اور ہمارا ایک علمیہ رہا ہے کہ ہم نے شروع ہی سے نا جو کونسلنگ ہے نوجوانوں کی نہیں کی. نوجوان جو بھی اسکول گوئنگ ہوتا ہے یا یونیورسٹی گوئنگ ہوتا ہے تو اس کو وہ اپنی مرضی پہ ہی کام کر رہا ہوتا ہے. تو حکومتی لیول پہ ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ ہم نے کبھی بھی اس کو وہ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ 75 ایئرس وہ گزر کے پاکستان کو بنے, لیکن پراپر طریقے سے کونسلنگ نہیں کی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کا کردار بہت اہم ہے, اور اس میں حکومت کو بھی چاہیے کہ پراپر ایک پلاننگ کے تحت نوجوانوں کو اس لیول پہ لائیں کہ تاکہ نوجوان ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں. بالکل. تو ہم سیلف کانفیڈنس کی بات کرتے ہیں, خود اعتمادی کی بات کرتے ہیں, یا خود انحصاری کی بات کریں, انڈیپینڈنٹ ہونے کی بات کریں, اور معیشت کی بہتری کے لیے اگر ہم بات کریں, کیونکہ اس وقت ہر بندہ تقریباً رو رہا ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, بے روزگاری ہے, کوئی ذرا معاش نہیں ہے, اگر ہے تو اس سے آپ گھر پراپر چلا نہیں پا رہے ہیں. تو اکانومی کی بہتری کے لیے یا اس کو مضبوط کرنے کے لیے, دیکھیں ایک نوجوان کسی بھی ملک و قوم کی ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہوتا ہے. تو اس تمام یہ سارے سلسلے کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نوجوانوں کی کونسلنگ ہم کیسے کریں اور کون کر سکتا ہے؟ اچھا میڈم, اس سے پہلے میرا نا یہ میں ڈیلی اکثر اوقات مختلف پروگرام سے میں بات کرتا ہوں کہ ہمارا نوجوان کہتا ہے جی کہ روزگار نہیں ہے. کوسچن یہ ہے کہ اس کو روزگار نہیں مل رہا. ٹھیک ہے, میرا تھوڑا سا ڈفرنٹ ویو ہے. میں کہتا ہوں جی روزگار ہے, ہم کام نہیں کرتے, کام چور ہے, ہم کام نہیں کرتے. اچھا دیکھیں اب وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک وکیل ہے, جب آپ ایک وکیل کو کیس دیں گے, اب وہ جب اپنے کام کو وقت پہ کرے گا اور ٹھیک کرے گا تو آپ کیوں دور جائیں گے اس سے؟ ایسے کلائنٹ سے کیوں دور جائے گا؟ اسی طریقے سے کوئی بھی پروفیشن ہے, آپ کے اندر سکل ہونی چاہیے. دیکھیں ایک ہوتی ہے تھیوری تو ہم یونیورسٹی میں کالجوں میں پڑھ کے وہ رٹا لگا کے ہم نے وہی کیا ہوا ہے. اب پریکٹیکلی جب آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں کسی بھی فیلڈ میں, آپ سبزی فروش ہیں, آپ بار کوئی بھی کام کر رہے ہیں, جب آپ صحیح پراپر کام کریں گے, اس میری بات کو آپ انالائز کیجئے گا, تجربہ کیجئے گا. جو بندہ بھی مارکیٹ میں جب ہم جاتے ہیں اس سے کام لیتے ہیں تو جب وہ پراپر کر رہا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں ہم دوبارہ اس کے پاس آئیں گے. تو نوجوان آج کا روزگار کرتا ہی نہیں, وہ کہتا ہے شارٹ کٹ لگاؤں اور میں چاند پہنچ جاؤں. اب نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ ایک اسکل سیکھیں, اور دوسرا اسکلس کے ساتھ اپنے کام دیکھیں. وقت کی پابندی, ہنر کی طرف, اسکل کی طرف نہیں جا رہے, وہی آپ کی بات کہ ہم شارٹ کٹ کے چکروں میں. وہی کروں میڈم. دیکھیں نا اب مثال میں اپنی مثال دی, جو لائر ہیں, اب لائر اسلام آباد کچہری بھری ہوئی ہے, 7-8 ہزار وکیل ہیں. اب جو لائر ہیں اس میں سے چند جو ہیں جو پروفیشنل ہیں, اب پروفیشنل کا لفظ کیوں بولتے ہیں آپ؟ کہ وہ اپنے کام میں, اپنے معاملات میں ایکوریٹ طریقے سے کام کر رہے ہیں, پرفیکشن دکھاتے ہیں. اب پھر کیا ہوتا ہے, جو کلائنٹ ہوتا ہے, جو پبلک ہوتی ہے, کہتی ہے یار فلاں وکیل کو ہم نے اپنا لائر کرنا ہے. تو جو نہیں کرے تو کہتے ہیں کام نہیں ہے. بھائی کام ہے, کام کرنا سیکھیں نا. اب کرنا کام, یہ میں ہو سکتا ہے میری بات کیس ہمارے پاس آئے اور ہم جیت جائیں اور ہمیں کام نہ کرنا پڑے. دیکھیں آپ کو پراپر کام کرنا پڑے گا کسی بھی فیلڈ میں. فلموں میں دیکھتے ہیں نا وکیل بیچارہ کتنے ایویڈنس ڈھونڈتا ہے, کتنی تگودو کرتا ہے, تب جا کے دیکھیں جو پروفیشنل میڈم وکیل ہے وہ واقعی محنت کرتا ہے. وہ رات کو 12 بجے جا کے سوتا ہے, وہ بندہ گھر سویا ہوتا ہے. لیکن یہ جو پروفیشنل جو کام کر رہا ہے وہ کہتے ہیں جج کو پیسے دے کے خرید لیں گے. نہیں, وہ دیکھیں وہ ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ چیز ہے کہ وہ بھی ہے. لیکن میں نے جو بات کر رہا ہوں
کہ نوجوانوں کے روزگار کے یا معیشت کے حوالے سے جب نوجوان اپنا کام کر لے گا تو لازمی بات ہے کہ اس کی اپنی انکم میں اضافہ ہوگا اور پلس وہ ملک کی ترقی میں بھی اپنا حصہ بٹھائے گا. کیونکہ یہاں پہ ایک اور چیز دیکھیں نا, ایک تو آپ نے کہا کہ ذریعہ معاش ہے وہ کام نہیں کرتے, شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں, دیٹس وائی وہ بے روزگار پھر رہے ہیں. ایک اور چیز کہ وہ ڈگری لے لیتے ہیں یا تو مہینوں گھر بیٹھے رہتے ہیں, گھر والوں کی باتیں سنتے رہتے ہیں, اسٹریسڈ ہو جاتے ہیں, ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, یا پھر اگلا جو ان کا ہوتا ہے ایک ذریعہ کہ ہم بیرون ملک جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے ہمیں بڑا اچھا کام ملے گا اور وہاں پہ ہم کام کریں گے, تو وہ باہر جانے کے چکروں میں. اچھا میڈم, ادھر میری بات وہی ہے کہ دیکھیں ڈگری جو ہمارا یہ لمحہ فکریہ, میں نے شروع میں کہا کہ ہمارے یعنی جو ہماری ایجوکیشن ہے پریکٹس نہیں ہے, پریکٹیکل کوئی نہیں ہے. میٹرک لیول پہ, ایف ایس سی لیول پہ, ڈاکٹر صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بھی ان کی بھی یہ اس بات پہ ایگری ہوں گے کہ جو تعلیمی نظام ہے, ایجوکیشن سسٹم ہے, وہ اس لیول کا ہے ہی نہیں ہے کہ نوجوانوں کو آپ ٹرین کر کے سوسائٹی میں بھیجیں. ڈگری تو نوجوان لے لیتا ہے. اب اس نے دیکھیں, اس کی پھر میں مثال دوں گا اپنی فیلڈ کی. جو لائر ہے اس نے LLB کی ڈگری لے لی, ڈگری لینے کے بعد وہ سمجھے کہ مجھے فوراً جناب 1 لاکھ فیس مل جائے گی, نہیں مل سکتی. کیوں؟ تھیوری اس نے پڑھی ہے. یہی مسئلہ ہے کہ باقی نوجوانوں کا, انہوں نے جس فیلڈ میں وہ کام کر رہے ہیں انہوں نے تھیوری تو پڑھ لی ہے. اب پریکٹیکل اگر وہ کر سکتے ہیں تو میں اب بھی کہتا ہوں, میرا یہ نظریہ بھی ہے اور میں اس پہ دلیل دینے کے تیار ہوں, اور اگر میرا کہے کہ غلط ہے, کہ اگر آپ کے اندر سکل موجود ہے, پروفیشنلی آپ کام کر رہے ہیں کسی فیلڈ میں, تو آپ بے روزگار رہ نہیں سکتے. میرا ایمان بھی ہے یہ. یہ سب کے پکے ایویڈنس ہے کہ اگر آپ نہیں, میں دیکھیں میں نے خود میں نے اپنی بات کرتا ہوں کہ دیکھیں میں نے بھی بڑی ایفرٹ کر کے جو چیزیں ملی ہیں کہ محنت کر کے جو میرا بیک گراؤنڈ تھا وہاں سے جس طریقے سے ہم اٹھے گاؤں تھا, اور محنت کر کے جو کچھ کر رہے ہیں یہ ایفرٹ ہے, اور اس کے لیے آپ کو ٹائم دینا پڑے گا, آپ کو محنت کرنی پڑے گی. آپ کہیں جی میں نے MSc کر لی, ڈگری لے لی, مجھے جناب گھر آ کر نہیں, آپ کو دیکھیں وہ اسکلس دینی پڑیں گی. اگر یہاں پہ آپ ایک ڈیوٹی کر رہے ہیں, آپ یہاں پہ ایز اے اینکر کام کر رہے ہیں, تو آپ کے اندر وہ اسکل موجود ہیں بولنے کی, ٹھیک ہے, اس کے بغیر تو نہیں سکتا. اب آپ ڈگری لینے سے تو آپ سمجھے کہ جی فوراً مجھے مل جائے گی. دیکھیں اگر آپ محکمے میں جاب بھی کرتے ہیں تو پھر بھی پریکٹیکلی آپ ہمارے بچے تو کہتے ہیں اگر انٹرنشپ کے لیے بلا رہے تو کہتے ہیں پیڈ انٹرنشپ ہے, اگر پیڈ ہے تو میں آؤں گا, اگر پیڈ نہیں ہے تو میں نے کوئی انٹرنشپ کو نہیں کری, ڈائریکٹ مجھے جاب. یہ تو نوجوانوں کا دیکھیں نا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو نوجوانوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فوراً دیکھیں فوراً نہیں ہوتا. کسی بھی فیلڈ میں آپ کو دیکھیں وہ اسکل, اگر آپ ڈرائیونگ بھی کر رہے ہیں, اگر نارمل آپ ٹیکسی ڈرائیور بھی ہیں, تو آپ کو کم از کم 6 مہینے سال اس کی پریکٹس کرنی پڑے گی, سیکھنا پڑے گا. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارا نوجوان کہتا ہے شارٹ کٹ لگاؤں اور میں چاندے پہنچ جاؤں. یہ غلطی نوجوانوں کی, بھائی یہاں سے آپ لوگ ضرور سوچیں. اچھا ایک اور چیز مجھے بتائیے, معاشرے میں ہمارے یہ جو طبقاتی تقسیم ہے, اگر کوئی نوجوان ہے وہ ڈگری لے کے دھڑ گریجویٹ ہو رہے ہیں, ڈگری لے کے نکلتے ہیں, کہیں نہ کہیں جو جاب کہیں آئی کسی ادارے کے اندر, تو وہاں پہ جو زیادہ جس کو ویلیو کیا جائے گا وہ سفارش کو ہوگا, یا کوئی لیڈ کلاس اپر لیول ہے اس کو زیادہ ویلیو کیا جائے گا. اب جو مڈل اور لوور مڈل کلاس طبقہ ہے اس کو اتنا ویلیو نہیں کیا جائے گا, اسکل نہیں دیکھی جا رہی. تو یہ جو تقسیم ہے, جی یہ دیکھیں یہ بھی لمحہ فکریہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک کو بنے 75 سے ایسا گزر گیا, اور یہ جو کرپشن اور سفارش کا کلچر ختم نہیں ہوا, اور یہ اس کا بھی جو ایفیکٹ ہے پھر نوجوان ہمارا مایوس ہوتا ہے. ایسا ہی یہ اجتماعی طور پر ہم اس میں قصوروار ہیں, اور حکومتیں وقت جو ہے وہ ہر دور میں جو بھی حکومت آتی ہے وہ اس میں قصوروار ہے کہ دیکھیں جو نوجوان اس قابل ہے اس کو میرٹ پہ لائیں. لیکن اس کی مثال یہ ہے کہ ایک ٹیکسی ڈرائیور جو ٹرین ڈرائیور ہے اس کو آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ نہیں بٹھاتے, اور ایک ایسے شخص کو بٹھا دیتے ہیں کہ جو گاڑی کی بھی چلائی نہیں ہو, تو پھر ایکسیڈنٹ ہی کرے گا نا. تو یہی حال اس ملک کا ہے کہ دیکھیں جب آپ ایک فیلڈ میں ایکسپرٹ لوگوں کو آپ جب لائیں گے تو وہ اپنی فیلڈ میں ایکسپرٹ ہوں گے تو کام کریں گے. تو یہ تو لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو ڈیوائڈ کیا گیا ہے سفارش کلچر اور پھر کرپشن اور پیسے لے کے, یہ تو اسی بڑا گھر کیا ہمارے ملک. تو ہم اس کلچر کو ہم کیسے ختم کریں, کیونکہ دیکھیں تقریباً اراؤنڈ 70% کے قریب ہماری یوتھ ہے, اور جب یہ سفارشی کلچر, یہ رشوت, یہ چیزیں ختم نہیں ہوگی اور میرٹ پہ کام نہیں ہوگا, بچوں کو ان کے جو ایک جس کے وہ حقدار ہیں وہ حق نہیں ملے گا, تو یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ملک و قوم کی ترقی کے لیے نوجوان ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہوتا ہے, تو یہ ریڑھ کی ہڈی تو کمزور پڑ جائے گی, تو یہ تو ملک تو لنگڑا لولا ہو جائے گا. جی میڈم آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیں اس میں ایک تو انڈیویجولی ہر شخص کو ایمانداری سے کام کرنا پڑے گا.
अपने हिस्से की क्षमा जलानी पड़ेगी। जो हम करते हैं, शिकवा है जुल्मत वो तो शब से हम कहीं ब्लेम गेम में लगे रहते हैं, जी, ये उनका काम है, उनका काम जी है, वही मेरा ना, तो है ही शिकवा है जुल्मत शब से कहीं बेहतर है कि अपने हिस्से की क्षमा जलाए जाते हैं। नहीं। Yes, देखिए हर शख्स को ज़ाती तौर पर भी अपना रोल अदा करना पड़ेगा और फिर इज्तमाही तौर पर बसीयत कौम भी काम करना पड़ेगा। अगर आप समझें कि किसी एक का काम है, नहीं, इज्तमाही तौर पर भी हमने अपना रोल अदा करना है। देखिए ना, हम ब्लेम गेम में भी पड़े हुए हैं ना। और मैं यहाँ पे एक आता है वो दूसरे को इल्जाम देता है, वो तीसरे को देता है, वो चौथे को देता है, लेकिन मेरी क्या जिम्मेदारी, या मैं कितना कसूरवार, या मैं कितना ये इधर भी मेरा यही नजरिया है। मैं क्योंकि सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ, मैंने जैसे बताया कि इस्लामाबाद सिटी में मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करता हूँ, मुख्तलिफ चीज़ें प्रोजेक्ट मेरे हैं, तो मैं यही कहता हूँ कि देखें हमने अपने हिस्से का काम करना है। हम फ़ौरन कहते हैं जी फलां ने किया, आपने क्या किया है, आपने सोसाइटी के लिए क्या किया है। या जब हम बूढ़े हो जाएंगे, जब हम चले जाएंगे, तो कम अज़ कम पीछे हम बुढ़ापे के टाइम ज़िंदगी का पता नहीं है, लेकिन कम अज़ कम हम अपने नौजवानों को बताएं कि हमने अपने माजी में ये काम किया है, जिस तरह हम कहते हैं हमारे बड़ों ने क्या किया है। तो देखिए अपने हिस्से की क्षमा जलानी है। अगर आपने अपना रोल अदा ना किया तो ये देखें, मेरा कोई ईमान ये है कि इस मुल्क से तरक्की करनी है। ये मुल्क जो कलमे के नाम पे मेरा ईमान है, इसने बड़ी दूर तक जाना है, इसने दुनिया को लीड करना है इंशाअल्लाह। लेकिन जो इस मुल्क के साथ जाती कर रहे हैं अभी तक तो हम नहीं, मेरा ईमान है, देखिए मेरा ईमान है, मैं अपने फेथ की बात कर रहा हूँ कि लेकिन जो हम जातियाँ करप्शन कर रहे हैं, हमारा नामो निशान तक नहीं होगा, ये मुल्क कायम रहेगा, मेरा ईमान है, ठीक है जी। तो इस वजह से हर शख्स को, हर फर्द को अपने हिस्से की क्षमा जलानी है। अब देखिए इन जातियों को, इन करप्शन को तो ख़त्म करना होगा ना। अब एक अगर हम लोअर मिडिल क्लास की बात करते हैं, वो नौकरी एक सीट हासिल करने के लिए अगर वो लाखों दे के आता है, तो वो वहाँ बैठ के करप्शन तो करेगा, क्योंकि उसने वो लाखों वहाँ से पूरे करने। नहीं देखिए, वो आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। देखिए अच्छा, ब्रेक लेनी है माजिद साहब, ब्रेक के बाद हम इस पे बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा तीसरा और आखिरी टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं, इस मुल्क और कौम की जो तरक्की है, इस माशरे की जो तरक्की है, उसमें जो हमारे नौजवानों का जो किरदार, जो वैल्यू है, उसी पर हम बात कर रहे हैं। ज़हीर साहब हमारे साथ हैं। ज़हीर साहब मुझे बताइएगा, हम बात कर रहे हैं, हमारे बच्चे कहते हैं, नौजवान कहते हैं ज़रिया माश नहीं है, रोज़गार नहीं है, बेरोज़गारी है, और आपने इस पे डिटेल में कहा कि बेरोज़गारी नहीं है, सुस्ती है, काम चोरी है, शॉर्टकट पहुँचाते हैं। लेकिन इसका दूसरा रुख जब हम देखते हैं कि हमारे बहुत सारे नौजवान जो हैं वो आप देखें डिफरेंट क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हो रहे हैं, जस्ट बिकॉज कि उनके पसंद की उन्हें कोई नौकरी नहीं मिल रही, घर में बैठे हैं, बेरोज़गार हैं, घर वाले ताने दे रहे हैं कि तुम्हें पढ़ा लिखा लिया, अब कुछ कमा के लाओ। अब वो जाके कोई नौकरी नहीं कर रहे, छोटी मोटी नौकरी तो उन्होंने करनी नहीं, उन्होंने कोई हैवी हाई फाई उन्हें जॉब चाहिए जो उन्हें मिल नहीं रही थी। दूसरा रुक के वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हो रहे हैं। अब इस पर क्या कहेंगे आप? जी मैं बहुत शुक्रिया। देखें इसमें मेरा पहला वाला नज़रिया वही है कि देखें उनके माइंड में ये है कि बच्चे ने MSc या मास्टर कर लिया, अब इसको रोज़गार फौरी मिल जाएगा। क्योंकि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, मैंने पहले जिक्र किया कि वो थ्योरेटिकली तो हमें पढ़ाया जा रहा है, थ्योरी पढ़ाई जा रही है, लेकिन प्रैक्टिकली चीज़ें वो नहीं सिखाई जा रही। जो स्किल्स हैं ना, उसको जो रोज़गार कमाने की किसी भी फील्ड में स्किल्स चाहिए होती हैं, जो भी आप इस फील्ड में भी आप जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे, ठीक है ना। अब देखें ना, एक ही मार्केट के अंदर दो डिफरेंट शॉप्स हैं, डिफरेंट प्लेस पे दो शॉप हैं। एक शॉप के अंदर जो है ना वो बेहतरीन निज़ाम चल रहा है और बंदा पैसे कमा उसी पे नहीं कर रहा। रीज़न क्या हो सकती है? एक ही जगह पे हैं, सब्ज़ी की 2 दुकानें हैं या किसी और चीज़ की 2 दुकानें हैं, एक पे रश है और वो बंदा सुबह से लेकर शाम तक बिजी रहता है। लेकिन वो स्किल्स पैदा करनी पड़ेंगी। वही बात वही है कि देखें किसी भी फील्ड में काम करने के लिए नौजवानों को, जो नौजवान हुनर या स्किल जानता है ना, वो कभी भी नाकाम नहीं होता। अच्छा, स्किल से मुझे याद है, मैं रात की वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। स्किल है ना, देखिए स्किल आपको कहीं भूखा नहीं रहने देती। जी जी, काम कोई बड़ा छोटा नहीं होता, अगर आप में स्किल है तो आप कुछ भी कर गुजरेंगे। अब मैं रात को मार्केट में थी, मुझे कारपेट नहीं ख़रीदना था, जो क्लीन वगैरह होते हैं, तो अब वो उसके जो मार्केटिंग का जो तरीका था या कन्विंस करने का जो तरीका था, वो इतना कोई मतलब स्ट्रेंज, मैं हैरान थी, इतना हाईफाई किस्म का था या इतना इंटरेस्टिंग था कि मुझे कारपेट नहीं लेना था, लेकिन मैंने खरीद लिया। देखें ना, यही बात मैं कर रहा था कि देखें, एक तो नॉलेज, फिर डीलिंग का स्टाइल, डीलिंग, यस, ठीक है। अब नौजवान ये समझता है कि बस वो उसने गाड़ी चाबी इसके पास है वो चला लेगा। अब देखें वो सारी चीज़ें देखें, अब डीलिंग उसमें आती है, आपका बिहेवियर आता है, आपका अखलाक आता है, आपके मोरत, वो सब चीज़ें आती हैं। अब जब आप सिर्फ नॉलेज रख के आप कहते हैं भाई मैं तो डिग्री लेके फिरेंगे, मैं तो जनाब भाई मैंने तो ब्लैक कोट पहन लिया, बस मैं जनाब बहुत बड़ा डान हूँ। देखिए ऐसा नहीं है। आपने हर चीज़ को प्रॉपर मैनेज करना है। आपका जो मॉरल एथिक्स है उसको आपने, डीलिंग का स्टाइल, आपका बिहेवियर कौन होता है। देखिए पब्लिक जो सामने बंदा आपके सामने खड़ा होता है वो आपकी गुफ्तगू से मुतासर होता है। ट्रू।
اب آپ جس طریقے سے نا، ایک میں نے پڑھا تھا کہ کسی فلسفر کی، اس نے کہا جی ایک جگہ میں گیا تو 2 شاپس بنی ہوئی تھی، وہ جو میں نے پہلے بات کی. اچھا. کہتا جی ایک شاپ کے اوپر بڑا رش ہے اور ایک پہ نہیں. کہتا جی میں نے پھر اس کو 3-4 دن لگاتار میں چیک کرتا رہا، وہ جو آپ والی بات ہے. کہتا جی کہ میں نے چیک کیا کہ دونوں میں فرق کیا ہے، کہ یار اس کا کام کیوں بہتر کا نہیں ہے، دوسرے پہ نہیں ہے. اس نے کہا جی کہ جس شاپ کا کام بہتر تھا وہ بندہ صبح وقت پہ آ رہا ہے، کیا بات، شام کو وقت پہ جا رہا ہے، لوگوں سے ڈیل کرتے ہوئے مسکراتا ہے اور پراپر ڈیلنگ کرتا ہے، ناراض نہیں ہوتا، غصہ نہیں کرتا، اور اس دکان کو اپنی کو بالکل نیٹ اینڈ کلین رکھتا ہے، صاف ستھرا. دوسرا جو ہے وہ کبھی 11 بجے آ رہا ہے، کبھی 12 بجے آ رہا ہے، اور لوگوں سے ڈیل کرتے ہوئے لڑ پڑتا ہے. تو دیکھیں یہ جو چیزیں، یہ بھی سکلز کا حصہ ہیں کہ آپ نے اپنے کلائنٹ کو کس طرح متاثر کرنا ہے یا کس طرح اس کو اپنی طرف موٹیویٹ کرنا ہے. وہ جو آپ نے مثال دی یہی چیزیں ہیں. تو ڈگری لینے کے بعد نوجوانوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے، تو ملک صاحب یہ ایتھکس، یہ ویلیوز، ہم دیکھیں اسکول میں بچہ اتنا ٹائم گزارتا ہے یا پھر گھر میں، اس کے بعد پھر وہ پریکٹیکل کہیں جا کے سوسائٹی میں نکلتا ہے، لیکن اس سے پہلے تو گھر یا ادارہ، ایک تعلیمی ادارہ جو ہے اس کے ساتھ، استادوں کے ساتھ اس کا وقت گزر رہا ہوتا ہے. تو یہ ایتھکس، یہ جو بیہیویئر کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ ہم کیسے ان کو سکھائیں، کیسے چینج کریں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. جی، یہ بڑا آپ نے اچھا کوشچن کیا. دیکھیں جو ہے نا ترقی یافتہ ملک، وہاں پہ باقاعدہ ان کے ادارے بنے ہوتے ہیں، کاؤنسلنگ کے ادارے بنے ہوتے ہیں جو نوجوانوں کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں، ان کو گائیڈ کرتے ہیں. دیکھیں گھر کے اندر تو اگر گھر میں ہی پڑھنا ہوتا تو پھر تعلیمی ادارے کیوں بنتے ہیں؟ کیا ضرورت؟ ٹھیک ہے جی. اب یہ جو اسٹیٹ ہوتی ہے، ریاست ہوتی ہے، اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ایسے ادارے بنائے جو نوجوانوں کو گائیڈ کرے، ان کی کاؤنسلنگ کرے، اور پھر جو آپ کا نصاب ہے اس کو پریکٹیکلی لانا پڑے گا. بچوں کو شروع ہی سے پریکٹس. دیکھیں اگر آپ، یا میں کوٹ کروں گا آپ سلم کی جو ہے نا، ان کی جو لائف ہے ہمارے نبی وسلم کی، انہوں نے پریکٹس پہ زیادہ زور دیا ہے کہ عملی کام کرو، عمل کرو، عمل کرو. وہ عمل کیا ہے کہ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں پازیٹیو سینس میں اس کو آپ عمل کر کے، جب ایک بچہ کوئی بھی چیز ہم پریکٹس کرتے ہیں نا تو اس سے پھر آپ کی عادت بن جاتی ہے اور آپ ناکام نہیں ہوتے. تو ہم کیونکہ شارٹ کٹ کے چکر میں ہوتے ہیں اور کہتے ہیں جسم کو تکلیف نہ ہو اور آسانی سے ہمیں چیز مل جائے، مشقت نہیں کرنی. تو یہ دیکھیں ساری چیزیں اس میں ہیں، اس میں قصوروار ہم خود بھی ہیں. بس یہ ایک نوجوان بھی ہم قصوروار ہیں اور اجتماعی طور پہ پورا معاشرہ قصوروار ہے کہ ہماری پوری سوسائٹی کے اندر دیکھیں نا، اب روڈوں میں دیکھیں ایسے ایسے لوگ ملیں گے جو بھیک مانگیں گے جو بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. بالکل. اچھا میں بعض دفعہ ان کو کہتی بھی ہوں، اگر کوئی مرد ہیں، خواتین ہیں، کہ ماشاءاللہ سے آپ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، آپ جا کے کہیں کام کیوں نہیں کرتے؟ اچھا حالانکہ وہ گھڑے دھوپے ہیں، لیکن ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے جی پیسے کمانے ہیں. یہ آسان ہے کہ بس ہاتھ آگے کرو اور یہ دیکھیں ایک مائنڈ سیٹ بن گیا نا. وہ جو بیکاری جو ہوتا ہے نا وہ ہمارا مائنڈ سیٹ بن گیا، بھائی شارٹ کٹ لگانے بس لے اسی طرح. تو دیکھیں یہ اب کہیں کام کریں گے پورا دن انتظار کرنا پڑے گا یا پورا مہینہ ویٹ کرنا پڑے گا سیلری کا، تو یہاں تو ساتھ ساتھ مل رہا ہے. اور جو میں پھر میرا وہی فیتھ ہے، ایمان ہے کہ جو شخص اپنی محنت کرتا ہے اور اپنی دیکھیں محنت کے ایمانداری سے کام کرتا ہے کبھی ناکام نہیں ہوتا. میرا اپنا تجربہ ہے، میں نے جتنا بھی ٹائم اپنا گزارا لائف کا، میرا اپنا تجربہ ہے کہ کبھی بھی آپ ناکام. اس چیز پہ تو دیکھیں ہم الحمدللہ وی آر مسلم، اس پہ تو ہمارا ایمان عقیدہ پختہ ہونا چاہیے کہ آپ جب محنت کرتے ہیں اس کا پھل اللہ پاک آپ کو ضرور دیتا ہے. آپ کی محنت رائگاں جو ہے وہ نہیں جاتی، آپ کام چور نہ ہو، سست نہ ہو، نیت آپ کی صاف ہو. بلکہ میں نے یہاں پر نا ایک قرآن کی آیت بھی ہے کہ جو رزق تیرے مقدر میں تجھے ملے گا، بے شک، لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے کہ صبر رکھنا ہے، محنت کرنی ہے، ایمانداری محنت کرنی. اب پرندوں کو دیکھ لیں، اس سے محنت کرنی پڑے گی، صبر رکھنا پڑے گا اور ایمانداری سے کام کرنا پڑے گا. پرندے ہیں وہ صبح اٹھ کے نکلتے ہیں اپنے دانے کے اس تلاش میں، سارا دن وہ گھوم پھر کے دانا پانی لے کے وہ رات کو خالی ہاتھ آ کے اپنے گھونسلے میں بیٹھ جاتے ہیں. اس آپ یہاں پر نا کل پھر نکلیں گے ان کو رزق ملے گا. میں نوجوانوں سے نا ایک بات یہاں کروں گا کہ جو کہتے ہیں نوجوان روزگار نہیں ہیں، ان کے لیے ان کو میں ایک یہاں پہ ایک پیغام دے کے جا رہا ہوں کہ وہ یہ کہ وہ بندہ جو صبح اٹھ کے فجر کی نماز پڑھ کے اپنے روزگار پہ جاتا ہے اور اپنے پراپر ٹائم کو کبھی بھوکا سویا ہے، سروے کر کے یہ مجھے بتائیں، میرا نمبر لے لیں آپ سے. نوجوان فجر ٹائم سو رہا ہوتا ہے، اٹھے گا کیا؟ نہیں، اپنے وقت پہ جائے، جو بھی اس کا کام ہے وقت پہ جا کے محنت سے کام کرے، وقت پہ واپس آئے. ہم سرکاری جاب کر رہے ہوتے ہیں مدد کے ساتھ، تو ہم ادھر بھی ڈنڈی مارے ہوتے ہیں، حاضری لگی ہوتی ہے لیکن گھر بیٹھے ہوتے ہیں. لیکن یہ سب چیزیں جو ہے ایمانداری نہیں ہے. جو آپ سیلری لے رہے ہیں آپ کا وہ حلال نہیں ہے. جو بھی کام کر رہے ہیں، دیکھیں اگر میرے پاس کلائنٹ آیا ہے، مجھے کیس دیا ہے، گھر چلا گیا، میرا کام ہے اس کی فائل کو پڑھنا، اپنے وقت پہ جا کے پیش ہونا. اگر میں وقت پہ کام کر رہا ہوں تو میرا کلائنٹ مجھ سے کیوں دور ہوگا؟ تاریخ پہ تاریخ پہ تاریخ ہوگی. نہیں، میں بات کروں مطلب میں جب اپنا کام صحیح کروں گا تو جو مجھے کیس دے رہا ہے وہ 10 دوسروں کو بتائے گا یار یہ بندہ. دیکھیں نا ایک پرانے زمانے میں مجھے یاد ہے، ہر قوم میں تھا لیکن ہمارے گولڈا شریف میں ایک بڑے مشہور حکیم تھے. ہم بچے تھے تو کہتے تھے یار وہ حکیم صاحب بڑے مطلب نا، ان دور میں نہ ٹی وی تھا نہ میڈیا تھا، مطلب تو وہ کہتے تھے کہ اس کی جو دوائی تھی بڑا اثر کرتی تھی. اب کیسے پاپولر ہوا وہ؟ اس دور میں تو میڈیا نہیں تھا. مطلب بہت پرانی بات ہے
یعنی کم از کم اس کو 50 سے اوپر عرصہ گزر گیا یا 100 سال گزر گئے کہ اس نے اچھا کام کیا, لوگوں نے آگے دوسرے کو بتایا. اچھائی جو ہے وہ کبھی بھی چھپتی نہیں ہے, اور آپ اچھا کام کرتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ بھی کبھی چھپتا نہیں, اور محنت کا پھل آپ کو ضرور ملتا ہے. پیغام آپ ہمارے نوجوانوں کو کیا دیں گے؟ جی میرا دیکھیں اس میں پیغام جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ نوجوانوں کو سب سے پہلے تو دیکھیں آپ ہمارا ایمان اللہ پہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے جو رزق میں پیدا کیا ہے اس نے رزق دینا ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ دیکھیں آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے گی, محنت کرنی پڑے گی, ایمانداری سے کام کرنا پڑے گا. پھر جا کے اگر آپ کہیں گے شارٹ کٹ لگانا, شارٹ کٹ میں کامیابی نہیں ہوتی. بہت شکریہ ملک صاحب, وقت دیا آپ نے. ناظرین دیر از نو شارٹ کٹ, آپ کو محنت کرنی ہے. آپ محنت کریں گے تو یقیناً آپ کے رزق میں برکت ہوگی. آپ صبر کریں گے, آپ کو صبر کا پھل ملے گا. انسٹنٹ جو ہے وہ کچھ نہیں ملتا, شارٹ کٹ میں آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. تو اس اپنی سوچ کو ضرور بدلیں. اپنے آپ کو آپ کامیاب کرنا چاہتے ہیں کہ اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس بات پہ ضرور سوچیے گا. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.